जोया भाई ज़ीशान साहब ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਬੇਸ਼ਰਮ ਔਰ ਬੇਹਯਾ ਹੋ ਜਾਣ ਨਾ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਦੀ। ज़ीशान भाई मैंने बंदे मरते देखे हैं, ये ज़मीर मरता मैं आज पहली दफ़ा देख रहा हूँ। वैसे होने जिशान ਨੂੰ शर्म आनी चाहिए है। ज़ीशान भाई मैंने सुना था कि ज़मीर मर जाए तो बंदा मर जाता है। मैंने आज ये पहली दफा जो है ना ब्रॉड पे लाइव ये देखे दोस्तों, ऐसे ज़मीर मरते हैं। आपने कभी सुना है ज़मीर मरता हुआ? कभी आपने देखा है? ये देखें आज ओपन आइज भाई की ब्रॉड पर। एक मिनट दे दो यार, एक मिनट दे दो। ओपन आई भाई जिशान भाई ने आप बोलना बंद कर दिया, उनको ड्रॉप कर दूं? ना ना ड्रॉप ना कर, ये लाश के दुआले रोना रोंदे सानू। गैस भरवा रहे ने यार, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੈਂਕੀ ਫੁੱਲ ਹੋ ਲੈਣਗੇ। पर्चियां लभ रहे हो सकता है नहीं, आयत लभण नहीं होने भुल सकता है बंदा, उन्हें कुरान करीम खोलिया हो सकता है। ਬਿਲਕੁਲ हाँ जियान भाई जल्दी जल्दी खोलें, जल्दी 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 खोलें जियान भाई, ऐसे थोड़ी मतलब। ਕਾਲੂ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓਗੇ ਦੇ ਦੇਣਾ ਇੱਥੇ। ਇਹਨਾਂ ਕਾਲੂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਫਤਵੇ ਪਾਣੇ ਨੇ ਕਿ ਕਾਲੂ ਦੇ ਨਾਲ पता नहीं क्या हुआ था, मैं पीछे गया हूँ एकदम से, वापस आया हूँ तो ये हुआ था। एक सेकंड में लेता हूँ, ये कोई एरर आ रहा है। एक सेकंड में ले रहा हूँ यार, ये एक एरर आ रहा है, मैं ले रहा हूँ फिर मैं उठाने की कोशिश कर रहा हूँ। काम पे बिजी होंगे भाई, क्या हो गया? गूंगे हो गए। काम से आया हूँ लंबी चौड़ी मीटिंग के साथ, अपनी मैनेजमेंट के साथ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਲੇ 'ਚ ਕੁਝ ਫਸ ਗਿਆ, ਉਹ ਪੀ ਰਹੇ। ਉਹਨਾਂ ਚੀਤੇ ਕੋਲੋਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਾਣੀ ਸੀ, ਉਹ ਮੰਗਾ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ना करो यार, ਉਹਨਾਂ ना ਦਾ ਕੰਮ करो, ਮੁੱਕ आराम ਗਿਆ। आराम नाल गल करो सारे प्लीज। जी ऐसे करते हैं ज़ीशान भाई, हेलो ज़ीशान भाई। ਉਹ ਸਿੱਧੀ ਤੇ ਨਾ ਮਾਰੋ ਯਾਰ, ਕਿਧਰੇ ਆ ਹੀ ਨਾ ਜਾਵੇ। खोलिया माइक, खोलिया आज देने लगे जी ज़ीशान भाई, बिस्मिल्लाह। मैं खोलूं कुरान पाक? कौन सी आयत है ज़ीशान भाई? मैं खोल लेता हूँ कुरान पाक, खोल लेता हूँ। आपने दोबारा भी नहीं दोहराना है, एक दफ़ा दोहरा देना, मैं वो फिर याद कर लूँगा, रिकॉर्डिंग में लगा लेता हूँ। आपको मैं तकलीफ़ ही नहीं दूंगा कि आपको दोबारा दोहराना पड़े। कुरान करीम मैंने खोल लिया, ये सूरतें खोल ली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी ज़ीशान भाई, सूरह फातिहा से लेकर सूरह नास तक सारी सूरतें मैंने खोल ली हैं सामने, एक क्लिक पर हर सूरत आपके सामने हाज़िर कर दी जाएगी। बस प्यारे भाई वो आयत हमें बता दें कि जिससे आपको पता चला कि ईसा अलैहिस्सलाम बाहयात आसमानों की सैरें कर रहे हैं, ज़िंदा हैं, उसी जिस्म के साथ जिस तरह हम ज़िंदा होते हैं दुनिया में इंसान, तो वो फ्लाई कर गए हैं दुनिया से, अभी तक वहाँ पर ज़िंदा हैं, जावेद हैं, खा पी रहे हैं। तो प्यारे भाई वो आयत। हेलो ਕਾਲੂ ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਜ਼ਿਸ਼ਾਨ ਭਾਈ ਵੀ ਫਲਾਈ ਕਰਨ ਗਏ ਆ। ਯਾਰ ਕਾਲੂ ਭਾਈ, ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੀ ਲੰਮੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਏਡੀ ਪਿਆਰੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜੀ ਪਿਆਰੀ ਜੀ ਮਾਸੂਮਾਨਾ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਬਾਅਦ ਚ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਨਾ ਆਵੇ ਮਾਯੂਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤੁਸੀਂ? बहुत मायूस हो रहे हैं ज़ीशान भाई,
ਵੱਲਾ ਮੈਂ ਦੁੱਧ ਗਰਮ ਛੱਡ ਕੇ ਆਇਆ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹ ਗਰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੀ ਫਿਕਰ ਨਾਲੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਫਿਕਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਕੰਨ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ੀਸ਼ਾਨ ਭਾਈ ਹੁਣੇ ਹੀ ਆਇਤ ਦੱਸਣੀ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਦੋ ਦਫਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਹੈ ਆਇਤ ਦਾ ਕਿਤੇ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੂਰਤ ਬਕਰਾ ਗਈ ਸੀ ਐਂ ਜੋ ਹੈ भाई। यार मुझे अल-अराफ सुनाई दी थी, एक भाई कह रहे थे सूरह निसा की बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं तो कोई दलील है इनके पास, आई गेस आई डोंट नो, पता नहीं, अब देगा तो पता चलेगा भाई। भला ਬਈ ਅਗਰ ਉੱਥੇ ਲਿਆ ਨੇ ਨਾ ਤੇ ਹੁਣ ਗੂੰਗੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ? वो दलील किधरे हो ना, आप देख लीजिए। ओहो गलती होगी मेरे को। गलती होगी, भूल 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 सकता हो गई सकता भूल गई। वो दुनिया मिसाल देने ने, वो एडी वाले भी गए थे ना वहां पर हवाला देने, उन्होंने को मंगया कि नहीं उनसे हवाला देन, मैं उन्होंने बुलाना इतने आ जाना, मैं यार रोटी बात शोटी ये खवा है, के कालू भेजा। भाई मेरी बात सुने, इंसाफ की बात ये है कि अगर एडी वाले लैमिनेट करके हवाला लेकर गए थे ना, हाँ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਇਹ ਏਡੀ ਵਾਲਾ ਤੋਂ ਵੀ ਥੱਲੇ ਡਿੱਗ ਗਿਆ ਸੀ, ਇਹ ਵੀ ਲੈਮੀਨੇਟ ਕਰਕੇ ਹਵਾਲਾ ਦੇ ਦਿੰਦਾ। हाँ। ਗੱਲ नहीं ਖਤਮ, ਉਹ ਡੰਡਾ ਚੁੱਕ ਗਿਆ ਸੀ, जीशान तो भाई, उसकी बात आप बात। अगर यूरोप में होते हैं तो मैं आपको अपना एड्रेस देता हूँ, प्यारे भाई इधर आए हवाला दे जाए। नहीं, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਫੜ ਲੈਣਾ है। आओ मैं आपको इन पर्सन देना चाहता हूँ। मैं आए इधर तो मैं आपसे हवाला लेता हूँ, इंशाल्लाह बड़े एहतराम और मोहब्बत से हवाला लिया जाएगा। इंशाल्लाह आप सारी ज़िंदगी याद रखेंगे कि प्यारे भाई हवाला देने गए थे और उन्होंने अच्छे तरीके से हवाला लिया है मतलब। तो अभी तो हमें खिदमत करेंगे, खाना खिलाएंगे, बेशक चाय बेशक पिलाएंगे, पूरा हम तो आपके साथ। मेहमान नवाज हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ, मेहमान नवाजी करेंगे कोई पूरे, मसला आपको ना देसी घ्यो दे पेड़े खवावांगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। लस्सी, ठंडी लस्सी नाल पाए, आए है नली वाले। सरों ਦਾ ਸਾਗ। ਬਸ ਕਰੋ, ਇਹਨੂੰ ਡੱਬਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਅਫਸੋਸ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਮਾਤ ਅਹਿਮਦੀਆ ਛੱਡੀ ਹੈ, ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਬਰਾਡਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਤਕਰੀਰਾਂ ਛੱਡਦੇ ਹੋ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਮੁਜੱਦਦ ਆਲਮ, ਮਤਲਬ ਮੁਜੱਦਦ ਅਲ ਅਫਸਾਨੀ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸ਼ਗੀਰਦ। कुरान हदीस पर आप बात करते हैं, अब भाई आपसे हवाला मांगा वो आप दे नहीं रहे, वो किस दिन देना है? तो ऐसे ना करें ना, अपनी जो है ना वो आखिरत खुद ना तबाह करें। हमारी तो आपसे कोई दुश्मनी नहीं है पर्सनल, आज जाना सी दरख्वास्त है कि अगर आप मुसलमान हैं, आप इस्लाम को मानते हैं तो इस्लाम की मुखालफत ना करें। मुसलमानों का जो मिशन है, जो इस्लाम की हकीकी तलीम है, जो इस्लाम का हकीकी चेहरा है, वो दुनिया के सामने पेश करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दीन था, जो उनकी तालीमात थी, उनको आम करें, और उसके लिए कोई मेहनत कर सकते हैं तो करें, वरना रोड़ा बनने कालू के भाई, रास्ते में ना कालू भाई, कोशिश ना किया करें, कम से कालू कम भाई। वो तो ना करें। लेकिन यार मेरी बात एक छोटी सी ये है। एक सेकंड जो है साहब, देखें एक टेक्निकल सवाल जरूर है मेरे भाई, ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम को हयात या जिंदा मानने से जन्नत और दोज़ख का फैसला कैसे हो जाएगा? जी, जन्नत और दोज़ख का फैसला इस तरह से होगा कि जो इमाम है आने वाला उसको मानना है, और वो ये तब तक नहीं मानेंगे जब तक ये ईसा सिर्फ अलैहिस्सलाम को कुरान से ज़िंदा दलील मानते देनी हैं। है कि हदीस से भी दलील दे सकते हैं? आपका तारुफ मेरे प्यारे भैया, आप कौन है? मिर्ज़ा गुलाम कादियानी साहब कहते हैं कि लो जी, मैं हज़रत तारुफ पूछा तो आदम अलैहिस्सलाम से नबूवत शुरू हुई थी अच्छा। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ख़त्म हो गई। ठीक है, और हज़रत अब मेरे मोहम्मद प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि भैया वसल्लम अपना कहते तारुफ हैं, करवा दें, आप कौन हैं, आपकी क्या हज़रत तारुफ है, मोहम्मद नाम सल्लल्लाहु क्या अलैहि है वसल्लम आपका? कहते हैं कि मेरे बाद 30 के करीब झूठे कज़ाब दज्जाल आएंगे। ठीक मिर्ज़ा साहब ने दावा नबूवत किया, वो कज़ाब है ਇਹ कि ਇਹਨਾਂ नहीं ਦਾ है? ਤਾਰਫ ਹੈ। लो जी, ਇਹ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਬੱਚੀਆਂ ਕਜ਼ਾਬ ਪੜੀਆਂ ਦਜਾਲ ਨੇ, ਜੋ ਥਾ, ਉਹ जा ਨਿਕਲ ना ਆਏ जाके ਚੱਲ गूगल के ਇਹ ਔਕਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ की ਅਸੀਂ दलील नहीं ਅਸੀਂ चाहिए। ਤਾरुफ ਪੁੱਛਣ ਨਹੀਂ ਆ ਤੇ ਉਹ ਰੋਈ ਜਾਣ ਡਈ। ਖੁੱਲਿਆ ਕਾਲੂ ਭਾਈ, ये कोई दलील नहीं ज़ीशान भाई लेकर आए। वापस आ ज़ीशान। गए हैं यार, अब सारे चुप गाना हैं। देखो ज़ीशान यार, भाई सारे खामोश हो जाएं, सारे खामोश हो जाएं, ज़ीशान भाई हवाला देने लगे हैं। ज़ीशान भाई जी, जी। हवाला देने लगे हैं। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰੋਕਿਆ ਹੈ? ਆ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਤੰਗ आप ਕਰਦੇ ਹਾਂ। माइनॉरिटी में हो तो मैं आपके साथ खड़ा हूं ना, मसला क्या है? ਅਬੂ ਬਕਰ ਭਾਈ ਆ ਜਾਓ, ਵੱਢ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਵੱਢ ਲਓ ਸਾਨੂੰ। ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ, ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਰਾਡਾਂ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਰਾਤ ਦੀਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੁਣਾ ਲਾਈਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ अबू बकर मीर साहब, अबू बकर मीर साहब, अबू बकर मीर साहब, हाँ अबू बकर मीर साहब, किसी को हवाला मंगना अगर पै जाना है, हम गल भी सुन लो ना,
ਚਲੋ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਸੁਣਾਨਾ ਵਾ ਚਲੋ ਜੀ ਸੁਣੋ ਅਬੂ ਬਕਰ ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੀ ਬੋਟੀ ਛੱਡ ਦਿਓ ਨਾ ਫੜੀ ਜੇ ਛੱਡ ਦਿਓ ਨਾ ਸਾਡੀ ਬੋਟੀ ਅੰਦਰ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਉਹ ਛੱਡ ਦਿਓ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਬੋਟੀ ਛੱਡ ਦਿਓ ਉਹ ਜਾਣ ਦੇ ਭਾਈ ਉਹ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਲੈਨੇ ਆ ਹਵਾਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਕਰ ਐਵੇਂ ਖਾਲੀ ਕੀ ਉਹ ਜਿਸ਼ਾਨ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਲਾਲਾ ਬਾਜ਼ ਚੁੱਪ ਕਰ ਇਹਨੂੰ ਬਈ ਥੱਲੇ ਲਾ ਦੋ ਇਹਨੂੰ ਥੱਲੇ ਲਾ ਦੋ ਟੈਪ ਟੈਪ ਕਰ ਕੋਈ ਹਾਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੰਦੇ ਗੱਲ ਕਰਨਗੇ ਵੀ ਦਫਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕੋਈ ਹਾਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੰਦੇ ਗੱਲ ਕਰਨਗੇ ਵੀ ਅਬੂ ਬਕਰ ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਵੈਸੇ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵੱਧ ਰਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦਵਾਈ ਸ਼ਵਾਈ ਖਾਇਆ ਕਰੋ ਕੋਈ ਅੱਛਾ ਜਿਹਾ ਡਾਕਟਰ ਲੱਭੋ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਇਹ ਹਵਾਲਾ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਚ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਬਾਨ ਚ ਹਵਾਲਾ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਉਸਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਬੜਾ ਮਸਰੂਫ ਆ ਲਾਲੂ ਭਾਈ ਉਹ ਮਹਿਸੂਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਮਸਰੂਫ ਹੈਗਾ ਐਸੋ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਪੱਲੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਇੰਜ ਖਲੋਤਾ ਹੋਏਗਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਉਹ ਆਡੀਓ ਮੁਸਲਮਾਨੀਅਤ ਦਾ ਇਹ ਉਹ ਆਡੀਓ ਤੇ ਨਹੀਂ ਰਾਜਪੂਤ ਭਾਈ ਉਹ ਆਡੀਓ ਤੇ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਪੱਲੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਜੇ ਠੀਕ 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 आमज़ादे की ये निशानी है कि वो काम पे है हेलो ठीक है वो काम पे है नहीं कायनात भाई उन्होंने अभी कहा था वो काम पर नहीं थे वो सही बात कर रहे थे जब से हवाला मांगा तब से वो काम पे चले गए ये जो आपने ਉਹ ਮਰਜ਼ਈਓ ਕਿਉਂ ਡਰਦੇ ਹੋ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਕਿਉਂ ਡਰ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਕਜ਼ਾਬ ਤੇ ਜਾਲ ਦਾ बात कर सकता हूँ यार मेरी बात सुनो हुन इस मामले में जो एक्सपर्ट है ना मैंने जिनको फॉलो किया है वो आपके सामने बैठे हैं अभी आपको समझाते हैं जरा क्या बात है क्लाउड सर्फर साहब जी इमरान साहब कैसे जी काइन हार्टेड भाई मेरी बात सुने आपने इनको फॉलो किया इनकी दलील ली है जी जी मैं आपने इनकी दलील ली है हाँ नहीं मैंने इनसे लिए ये मेरे उस्ताद हैं एक सेकंड मेरी आप जरा बात मुझे काइन हार्टेड भाई बता दें कि इन्होंने जो दलील ली है मेरे इन्होंने कहा उस्ताद से बैठे एक सामने मैं सेकंड इनके सामने कुछ नहीं कर सकता उस्ताद है मेरे काइन हार्टेड भाई मैं आपसे एक मेरी भाई अर्ज तो सुन ले इन्होंने जो अपना फहम रखते हैं आयत के ऊपर क्या ये बताएंगे कि इन्होंने कहाँ से लिया होता है वो अभी बताते हैं ना उन सूरत का नाम बताएंगे चले अभी वो बताने लगे हैं ना हाँ जी वो जरा बता देंगे इनको कुरान किसने सिखाया और तफसीर किसने सिखाई आपका अकीदा क्या है ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में अकीदा बात हमारा कुरान पाक की जो तफसीर करते हैं कहाँ से करते हैं आपको यार वो कोई तफसीर करेगा जो या भाई तो बेचारे ने पूछांगे ना कित्थों लाई है नोट करो यार बोलो सो नोट रखे उन्हें तो बेचारे ने ये की थी नहीं तफसीर पता नहीं कितने तफसीरां कर रहे हैं साहब 1 to 1 बात करें ठीक है ना हाँ जी 1 to 1 बात होगी नाम भी आपसे ਥੋੜਾ 1 ਮਿੰਟ ਟਾਈਮ ਲਾ ਕੇ ਪਹਿਲੂ ਨਾ ਬਸਾ ਦੋ ਮੈਂ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਆਲਮ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸੁੱਟਣ ਡਏ ਹੋ ਕੋਈ ਹੱਲ ਹੁੰਦਾ मैं तो इनको आलिम मानता हूँ भाई मेरे तो ये मतलब उस्ताद ਕਿਹੜੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਆਲਮ ਅੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਮਤਲਬ ਮੈਨੂੰ ਤਿਆਰੀ ਦਾ ਮੌਕਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ जी इमरान भाई अपना अकीदा पेश कर लें कि आपका अकीदा क्या है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कौन है ये ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ होते हैं जी जी आपने कुरान पढ़ा है कुरान पाक जी कौन सा कुरान पाक वो तो इमाम बार में इमाम गार में ले गए हैं साथ अच्छा आप कुरान और हदीस से बात करना चाहेंगे या आप कुरान और हदीस के बाहर भी जाना चाहेंगे अगर तो आप बार में इमाम वाला कुरान पाक है तो वो तो मौजूद ही नहीं है तो बस कैसे करूँगा देखिए अब आप जो है मेरा ख्याल है कि आप बात नहीं करना चाह रहे मैंने आपसे पूछा कुरान और उसकी तायद में हदीस बस हम इस पे रहेंगे इस पे बात करेंगे आप थोड़ा सा अपना तारफ़ करवाएंगे आप किस अकीदे मसलक से तल्लुक़ रखते हैं जी जी मेरा नाम क्लाउड सर्फर राजा है और मैं मुसलमान हूँ कौन से मुसलमान हैं जी मैं मुस्लिम हूँ और मेरा अकीदा जिस फ़िरके को मैं फ़ॉलो करता हूँ वो है हमली मसलक हमली मसलक को मानने वाले बेशुमार हैं जी जी आपको मैंने बता दिया इतना काफ़ी है ना आप कौन से हमली हैं जी एक ही हमली मसलक है बचपन से एक ही है बचपन से मतलब उसको मानने वाले बेशुमार हैं वहाबी भी बाज़ कहते हैं कि हम हमली हैं जी मैं वहाबी को नहीं जानता मैं इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह हाँ तो वो जो वहाबी हैं जो मानते हैं इसको अब्दुल वहाब नजदी साहब को आप रफ़ा यदैन करते हैं जी मैं दोनों करता हूँ रफ़ा यदैन भी करता हूँ नहीं भी करता लेकिन इसका कोई ताल्लुक नहीं है आपके सवाल का मैंने आपको जवाब दे दिया मैं बताता हूँ आप कौन है हैं आप कौन है मैं भी मुसलमान हूँ कौन से वाले
میں حضرت حنفی ہوں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی اور کو نبی ماننے والے یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو نبی نہ ماننے والے؟ وہ تو آپ بھی مانتے ہیں. جی اسی پہ بات کرنے آیا ہوں سر میں آپ سے. آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو نبی مانتے ہیں یا نہیں؟ جی نہیں، میں امت محمد کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو نبی نہیں مانتا. عیسیٰ علیہ السلام کو نبی نہیں مانتے آپ؟ جی دوبارہ جواب سن لیجئے. امت محمد کے لیے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو نبی نہیں مانتا. عیسیٰ علیہ السلام کو آپ نبی نہیں مانتے؟ ایک منٹ اپنا عقیدہ رکھ دیں. آپ امت محمد، میرے سوال کا جواب تو آپ نے دیا نہیں. آپ عیسیٰ علیہ السلام کو اب نبی نہیں مانتے؟ یہ آپ سے کس نے کہا؟ یہ میرا جملہ یہ بولا ہے؟ تو میں نے تو یہ پوچھا ہے. نہیں ابھی آپ نے بولا کہ میں نہیں مانتا، میں نے ایسا بولا ہے کیا؟ تو بھائی بتا دیں آپ مانتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو نبی؟ ابھی جو میری طرف جھوٹ منسوب کیا، میں نے کوئی جھوٹ نہیں، میں نے آپ سے پوچھا ہے. نہیں آپ مجھ سے وہ چیز پوچھیں گے جو میں نے نہیں کہی. یہ آپ ایسا نہیں کر سکتے. چلے میں تو پوچھ سکتا ہوں نا آپ سے، سوال تو پوچھنے کا حق رکھتا ہوں کہ پیارے بھائی آپ عیسیٰ علیہ السلام کو اب نبی مانتے ہیں رسول اللہ کے بعد یا نہیں؟ جی وہ تو میں آپ کو بتاؤں گا نا. آپ تو بتائیں، بیان کر دیں. آپ کیوں شرما رہے ہیں اپنا عقیدہ بیان کرتے ہوئے جناب؟ یعنی میں اپنا سوال چھوڑ دوں، پہلے اپنا عقیدہ بیان کرنا شروع کر دوں؟ جی ایک ایک کر کے چلیں گے نا. میں آپ نے مجھ سے سوال کیا تھا، کیا مسئلہ ہے اس کا؟ ہاں آپ نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتے ہیں یا اس کے بعد بھی کسی کو نبی مانتے ہیں؟ تو یہی میں نے آپ سے کیا ہے. امت محمد کا نبی صرف اور صرف، دوبارہ غور سے جملہ سنیے گا. نہیں جملہ نہیں میں سنوں گا، آپ واضح کریں. آپ عیسیٰ علیہ السلام کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی مانتے ہیں یا نہیں؟ ایک منٹ کائنات بھائی، اس طرح بات نہیں ہوگی. یہ صاحب بیچ میں مجھے روک رہے ہیں. یار کلاؤڈ صفر بھائی ایک سوال ہی کر رہے ہیں، اس سوال کا مطلب ایک نہیں وہ مجھے روک رہے ہیں. جیسے میں مانتا ہوں. جی آپ بتا دیں. جی میں بتاتا ہوں آپ کو. میں آدم علیہ السلام سے لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء کو نبی اللہ مانتا ہوں. فرق صرف اتنا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی اللہ ماننے کے بعد صرف امت محمد کا نبی مانتا ہوں، اور باقی تمام انبیاء کو نبی اللہ مانتا ہوں، امت محمد کا نبی نہیں مانتا. دلیل میرے ذمہ ہے. اب آپ ذرا اپنا عقیدہ رکھ دیں، اگر آپ شرمائے نہیں تو میں میوٹ کر رہا ہوں. اب عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو آپ ان کو نبی مانتے ہیں یا نہیں؟ آپ اپنا عقیدہ کیوں نہیں رکھ رہے ہیں؟ بتائیں تو صحیح اپنا عقیدہ. سوال تو واضح کریں نا. آپ اتنی لمبی چوڑی آپ نے گھما کے کیا ہے، نہیں واضح ہوا. واضح اس طرح ہوگا ہاں یا نہ کریں کہ آپ عیسیٰ علیہ السلام کو نبی مانتے ہیں یا نہیں. میں دوبارہ نہیں دوبارہ صرف اتنا مجھے چاہیے کہ کیا آپ عیسیٰ علیہ السلام کو نبی مانتے ہیں یا نہیں. سر آپ مجھے روکیں گے نہیں، جواب دینا میرا کام ہے. آپ سوال کر کے میوٹ لگائیں گے. کریں سوال، جواب دیں دوبارہ. جی دوبارہ سنیں اور اس جملے کو غور سے سنیے گا. آدم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء کو نبی اللہ مانتا ہوں، انکلوڈنگ عیسیٰ علیہ السلام. لیکن صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پاک کی روشنی میں امت محمد کا نبی مانتا ہوں. باقی انبیاء نبی اللہ ہیں، تا قیامت نبی اللہ ہیں. قیامت کے دن اعلان ہوگا تب بھی نبی اللہ ہیں، لیکن کوئی بھی امت محمد کا نبی نہیں سوائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. یہ میرا جواب ہے. دلیل میرے ذمہ قرآن سے. اب اپنا اب پھر سن لیں سوال. عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ اپنے پہلے مقام کے ساتھ دنیا میں نازل ہوں گے یا اپنے پہلے مقام سے بڑھ کر ان کا کوئی مقام ہوگا یا پہلے مقام سے کم تر ہوگا؟ جی اب قرآن کریم کی تعلیمات کے مطابق اب سنیے گا. اب میں آپ کو جواب دوں گا تو اب آپ سوال دینے کے متحمل ہوں گے، ٹھیک ہے نا؟ ایسے نہیں کہ میں جواب دینے آیا یہاں پہ کورٹ میں نہیں کھڑا میں. آپ بھی اپنا عقیدہ سامنے رکھیں گے جس پہ آپ کو شرم نہ ہو. میں ہر بات پہ قرآن سے جواب دوں گا، حدیث سے دوں گا، اور امید کرتا ہوں آپ بھی قرآن و حدیث سے جواب دیں گے، ٹھیک ہے جی؟ اب میں اپنا عقیدہ رکھ دیتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام نبی اللہ ہیں. دلیل مل مسیح ابن مریم الا رسول. دلیل دے دی میں نے آپ کو. عیسیٰ علیہ السلام نبی اللہ ہیں لیکن امت محمد کے نبی نہیں ہیں. امت محمد کے نبی صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. دلیل قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا. قرآن کی دلیل دے رہا ہوں میں آپ کو. عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے، اب قل یا ایھا الناس، الناس کے اندر یہود بھی ہیں، نصرانی بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، سب ہیں، ٹھیک ہے؟ ان سب کے نبی کون ہیں؟ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو عیسیٰ علیہ السلام کو میں نبی اللہ مانتا ہوں. وہ آئیں گے تب بھی نبی اللہ ہوں گے. میرے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نبی اللہ 4 دفعہ اس لیے کہا کہ وہ نبی اللہ ہیں،
لیکن امت محمد کے نبی نہیں ہیں. کیوں؟ دلیل وَلِكُلِّ أُمَّةٍ الرَّسُولُ اور وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ الرَّسُولُ. اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو اس کی نبوت دے کے اس کی امت کی طرف مبعوث کیا. عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے نبی تھے. دلیل یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ علیکم. لیکن عیسیٰ علیہ السلام کے بعد جو بنی اسرائیل کے یہود و نصارہ ہیں اب ان کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. دلیل قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا. امید ہے آپ کو سوال میرے کا جواب پھر نہیں دیا آپ نے. اتنی لمبی تقریر کی، آلے والا خط پڑھا. سن لیں کلاؤڈ سرفر صاحب، تقریر تو خطبہ تو سننے نہیں میں آیا آپ کا. میرا سوال یہ تھا، اب اپنا عقیدہ رکھ دیں بغیر کسی شرماہٹ کے رکھیں. سماتا ہوں. میرا سوال یہ تھا، شاید آپ نے غور ہی نہیں کیا اور آپ کے پاس جو ریکارڈنگ تھی آپ نے وہ چلا دی. سوال یہ تھا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جب نزول ہوگا تو اپنے پہلے مقام کے مطابق ہوگا، وہ اسی مقام اسی مرتبے کے مطابق دوبارہ دنیا میں نازل ہوں گے، یا ان کا مقام اور مرتبہ پہلے سے کم ہو جائے گا، یا ان کا مقام اور مرتبہ جو ہے وہ پہلے سے زیادہ ہو جائے گا؟ کون سے مقام اور مرتبے سے ہیں؟ جو پہلی سٹیٹ تھی اسی کے مطابق، یا اس سے زیادہ یا اس سے کم؟ وہ بتائیں مجھے. سوال میرا یہ تھا. آپ نے اتنی لمبی جو ہے وہ ریکارڈنگ سنا دی ہے جس جی کا میں نے مجھے آپ کو جواب دے چکا ہے. اس کا کوئی جواب نہیں ہے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول، ہاں وہ اس طرح سمجھ آئے گا. میں بتاتا ہوں آپ کو کس طرح سمجھ آئے. آپ نے مجھے بتانا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا جو نزول ہے وہ پہلے سے بڑھ کر ہوگا، ان کا جو مقام اور مرتبہ جو ہے وہ پہلے مقام اور مرتبہ سے بڑھ کر ہوگا، پہلے مقام اور مرتبہ سے کم تر ہوگا، یا اسی مقام اور مرتبہ کے ساتھ وہ نازل ہوں گے؟ کیا ہوگا ان کا مقام اور مرتبہ؟ چلیں جی میں پھر جواب دے دیتا ہوں. امید نہ اپنا وہ خطبہ نہ سنانا مجھے اور جواب دے رہے. کیوں آپ کو قرآن سنتے ہوئے شرم آتی ہے؟ قرآن سنتے ہوئے شرم نہیں آتی، آپ کا خطبہ سنتے ہوئے قرآن سے دی ہیں، میں نے کوئی مذاق کیا آپ سے؟ ہاں تو قرآن بڑے لوگ پڑھتے ہیں نا، وہ عامر نذیر صاحب کا فتویٰ بھی موجود ہے. میں ان کو نہیں جانتا کہ فتویٰ کیا ہے، اور میں آپ سے اس وقت بات چلے وہ بھی میں سنا دوں گا. فی الحال مجھے یہ بتا دیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کا جو نزول ہے وہ کس مقام اور مرتبہ کے مطابق ہوگا؟ اپنے پہلے مقام اور مرتبہ کے ساتھ. عیسیٰ علیہ السلام قرآن کریم کے حساب سے نبی اللہ ہے. نہ ایک سطر آگے. کون سے نبی؟ تشریعی نبی ان کے پاس اپنی شریعت تھی یا نہیں؟ جی ان کے پاس شریعت تھی. ٹھیک ہے. اب جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اسی مقام اور مرتبے کے مطابق آئیں گے، یا اس سے زیادہ ہوگا یا کم ہوگا؟ نہیں، وہ آئیں گے نبی اللہ ہیں کیونکہ میرے نبی اسی شریعت کے مطابق اسی مقام اور مرتبے کے ساتھ آئیں گے. آپ روکے نہیں، گھبرا کیوں رہے ہیں؟ روکے نہیں گھبرا رہا، روکے نہیں، مجھے بولنے دیں. میں آپ کی بات خاموشی سے سن رہا ہوں نا. اب آپ جب سوال کر لیں بتائیے گا، پھر میں جواب دوں گا. سوال یہ ہے کہ آپ نے بتایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ان کی شریعت تھی. جی اب جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اسی مقام اور مرتبے کے مطابق آئیں گے، یعنی شریعت لے کر آئیں گے، یا اس میں کوئی کمی بیشی ہوگی، یعنی اس سے بڑھ جائے گا یا اس سے کم ہو جائے گا؟ بولیے آپ نے. جی اب میوٹ لگا لیں. جی میوٹ. عیسیٰ علیہ السلام قرآن حدیث سے آپ کو جو بھی آپ شریعت اور غیر تشریعی کا لفظ استعمال کر رہے ہیں نا، یہ آپ نے اپنے لیے اصطلاح بنائی ہے، ورنہ قرآن و حدیث میں آپ کو ایک بھی ایسی اصطلاح نہیں ملے گی. پہلی بات یہ آپ اپنی اصطلاح استعمال کر رہے ہیں. دوسری بات، عیسیٰ علیہ السلام آدم علیہ السلام سے جو نبوت کا سلسلہ شروع کیا اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ختم کر. پھر خطبہ شروع ہو گیا ہے. میں نے یہ پوچھا ہے کہ پیارے بھائی عیسیٰ علیہ السلام کس مقام و مرتبے کے مطابق آئیں گے؟ وہ پہلے سے بڑھ جائے گا، پہلے سے کم ہو جائے گا، یا اسی مقام و مرتبے کے ساتھ دوبارہ نازل ہوں گے؟ جی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ نبی اللہ ہے تو نبی اللہ ہی. ہاں نبی اللہ تو ہیں، مقام و مرتبہ کیا ہے؟ وہ پہلے والا ہی ہے یا کم ہے یا زیادہ ہے جب وہ آئیں گے؟ جی نبی اللہ ہوتا ہے، مقام کیسے نبی اللہ. ابھی آپ نے کہا کہ ان کے پاس شریعت تھی، پہلے تو ان پر کتاب نازل ہوئی تھی، ان کی اپنی شریعت تھی. جی بالکل ٹھیک ہے، اسی کے لے کر آئیں گے. جی نہیں، اب وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پہ عمل کریں. یعنی پہلے سے ان کا مقام کم ہو گیا. یہ آپ کر رہے ہیں سر. میں کب کر رہا ہوں؟ آپ کر رہے ہیں اور مجھے الزام. جی تشریعی اور غیر تشریعی ایک نبی آپ لا رہے ہیں. ایک نبی جس کو پہلے اللہ تعالیٰ نے کتاب دی ہو، جس کو اللہ تعالیٰ نے شریعت دی ہو، جی ٹھیک ہے، اس کی شریعت کو منسوخ کر دے اللہ تعالیٰ، اور اب اس کو جو ہے وہ نبی بھی نہیں آپ مانیں گے. آپ صرف مانیں گے وہ پہلے نبی تھے، اب وہ نبی نہیں ہے. یہ مقام و مرتبہ زیادہ ہو رہا ہے یا کم ہو رہا ہے؟ یہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. پھر آپ نے جھوٹ. ابھی آپ نے کہا ہے کہ میں ان کو اس امت کے لیے نبی نہیں مانتا.
फिर आपने झूठ बोला। मैंने झूठ बोला ही, आप जो है ना दजल बयानियां कर रहे हैं यहाँ पर, बताता हूँ, फिर सुने आप। तमीज भी नहीं है आपको बात करने की। घबराहट इस वक्त यहाँ नजर आ रही है, सुनिए। हाँ, मुझे आपकी जो है ना सारा कुछ ही यहाँ नजर आ रहा है। सुनिए, बात ये है, सुन ले दोबारा, तो आप दोबारा ना सुनाए, दोबारा आप सुन ले। आप जवाब, आप 10 दफा अपना बयान बदल चुके हैं, आप पता नहीं किस वहम में गुम है। मैंने फिर दोबारा बोला, नबीउल्लाह तो हैं, नबीउल्लाह हैं, इस उम्मत के लिए वो नबी हैं। इस उम्मत के लिए वो नबी नहीं है। लो, तो अब उनको नबी मानोगे या अपने लिए नबी नहीं मानोगे? क्यों? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि वो नबीउल्लाह है। अपने लिए उम्मत का नबी कौन है? कुरान है ना सर। अपने लिए तुम मुसलमान हो, तुम मुसलमान हो। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। तुम्हारे लिए हजरत ईसा, इस उम्मत के लिए नबी सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु तुम्हारे अलैहि लिए वसल्लम तुम है। उम्मत मोहम्मदिया के एक फर्द हो। क्या ईसा अलैहिस्सलाम तुम्हारे लिए नबी होंगे या नहीं? दो बातें हैं कि इमरान साहब, दो नहीं, बातें होंगे या नहीं? सवाल लिए तो जवाब सुने, दोबारा सुने। दोबारा सुना। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही सिर्फ इस उम्मत के नबी हैं। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक सारे आ जाएं, वो नबीउल्लाह होने के बावजूद इस उम्मत के नबी नहीं है। तो ठीक है, इसको वाज़ेह कर दें, यानी आप ईसा अलैहिस्सलाम को अपने लिए नबी नहीं मानते? बिल्कुल नहीं मानता हूँ। ईसा अलैहिस्सलाम ठीक है, नबीउल्लाह तो है। ये जब मैंने कहा था आप मुझे कह रहे थे झूठ बोल दिया, झूठ बोल दिया है। नहीं है। ठीक है, यानी ईसा अलैहिस्सलाम का मुकाम व मर्तबा पहले से कम हो गया। ये तो आप कह रहे हैं ना, नबी ने तो खुद नबीउल्लाह कहा है। नबीउल्लाह कहने से मुकाम व मर्तबा रहता है। एक बंदे को मैं आपको कहता रहूं कि आप बादशाह हैं, ठीक है, और मानूं मैं आपकी एक भी ना, तो आपका मुकाम व मर्तबा वही रहेगा। सुन लें, दलील कुरान और हदीस से कहा, मैं कुरान और हदीस से दलील देता हूँ। बात यह है कि एक शख्स है जी, वो है बादशाह के मुल्क का, वो दूसरे मुल्क में जाता है। नहीं, कुरान और हदीस से बाहर कहानियां नहीं चाहिए। अगर आपके पास सरवर साहब, आप कहानियां सुनाएं मुझे, हदीस से तो कुरान और आप मुझे कहानियां सुनाएं, आप मुझे दिखाएं कहाँ पर कुरान और हदीस में लिखा है कि ईसा अलैहिस्सलाम जब नाज़िल होंगे तो वो उम्मत मोहम्मदिया के नबी नहीं होंगे। जी जी बिल्कुल, दलील कुरान से है। कौन सी कुरान से है दलील? सुन लें अब जी। आप कह रहे हैं, आप इस आयत को नहीं मानते? मैं मानता हूँ सारी आयतों को। क्या मसला है आपको? मसला ये आ रहा है, मैं जिस लिहाज से मानता हूँ आप उस तरह नहीं ना मानते। नहीं, आपने उसी लिहाज से मानना जिस लिहाज से मोहम्मद हाँ, आप जिस तरह से मैं मानता हूँ ना, मैं आपको अपनी दलील दूंगा। सबसे पहले ये फैसला हो जाए कि ईसा अलैहिस्सलाम का मुकाम और मर्तबा क्या होगा जब वो दोबारा उम्मत में आएंगे, दुनिया में आएंगे। ईसा अलैहिस्सलाम थे नबी, शरीयत वाले, उनके पास शरीयत थी, अपनी किताब थी, और वो दुनिया में आए थे। अल्लाह ने आपके मुताबिक उनको उठा लिया। अब जब वो दोबारा नाज़िल होंगे, उनका मुकाम और मर्तबा क्या होगा? क्या वो उसी मुकाम और मर्तबे के मुताबिक होंगे? कम होगा, ज़्यादा होगा? आपकी बातों से ये तासुर जा रहा है कि उनका कम होगा, लेकिन इकरार करें, कम है या ज़्यादा है या वही है? मैं अगर कोई बात आपकी तरफ मंसूब करूंगा कि आपकी बातों से ये नतीजा निकल रहा है, तो आप कहेंगे झूठ बोल। मजबूर ना करें कि मैं नताइज बताऊं, आप खुद वाजे करें लोगों को कि ईसा अलैहिस्सलाम का जो मुकाम और मर्तबा होगा वो पहले वाला ही होगा, पहले से कम होगा, पहले से ज़्यादा होगा। और अगर पहले वाला है, अगर वही मुकाम और मर्तबा है, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो नबूवत ख़त्म होगी। फिर वो तो नई शरीयत, वही शरीयत जो रसूल अल्लाह ने जिस शरीयत को मंसूख किया था ईसा अलैहिस्सलाम, उसी शरीयत को जो है वो नाफिज कर रहे हैं। एक तो ये होगा। अगर वो पहले से कम हो गया है तो अल्लाह ने उसको किस चीज़ की उनको सजा दी है कि उनका मुकाम और मर्तबा पहले से कम कर दिया है? एक नबी का जो मुकाम और मर्तबा है उसको कम कर देना, ये जुल्म नहीं है उनके साथ? और अगर वो बढ़ गया है तो फिर रसूल अल्लाह का क्या करेंगे? तो ये तीनों में से आपने एक बताना है कि वो क्या होगा। जी मैं बताता हूँ, आप फैसला करें जल्दी, पहली बात, वक्त कम है, क्योंकि आपके पास जवाब सुनने का टाइम नहीं है, बात करनी है। हाँ, जवाब सुनने का टाइम है, खुतबा सुनने का टाइम नहीं है। मुसलमानों का अकीदा क्या है? हम मुसलमानों का नहीं पूछा, आप अपना बताएं। आपको कोई मुसलमान नहीं मानता? मुसलमानों का अकीदा नहीं है। मुसलमान वाला, हाँ, पता नहीं कौन सा मुसलमान, आपको कोई मानेगा ना, वो गवाही दे दें, वो दूसरे आपके फतवा ले है ना किसी मुफ्ती के। अच्छा एक, हाँ, ये मुफ्ती बशर का फतवा ले आओ। भाई आप मुझे मुसलमान समझते हैं? क्यों ना, ये पूछ लें, अभी फतवा ले लें। किस से पूछे? आपने बोला किसी से पूछ लो। हाँ, मुफ्ती बशर से ले आओ फतवा। ये अकीदा जो बयान करोगे ना, इसका मुफ्ती बशर से रिटर्न ले आना कि हाँ मुफ्ती बशर का भी यही अकीदा। हाँ, मैं जानता हूँ, बड़ी अच्छी तरीके से जानता हूँ। वो आपकी आवाज़ की कपकहाट बता रही है। चले जी, दोबारा सुनिए, दोबारा सुनिए। ईसा अलैहिस्सलाम नबीउल्लाह है, इसमें आपको कोई शक? मुझे तो कोई शक नहीं, वो नबीउल्लाह थे। ईसा अलैहिस्सलाम इस उम्मत के नबी नहीं है, इसमें आपको कोई शक? ये आप झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि तो दलील तो कुरान से है ना। कुरान कह रहा है अगर वो इस उम्मत के नबी नहीं होंगे तो इस उम्मत में लेने के आएंगे।
سر یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے. ہاں میرا ہی مسئلہ ہے اور کس کا مسئلہ ہے؟ پھوپھی کا مسئلہ ہے. کہانیاں نہیں کرنے کے لینے کہانیاں آپ کر رہے ہیں کہ بھئی اگر وہ نبی نہیں ہے اس امت کے تو اس امت میں لینے کے آ رہے ہیں. ہوا ہے کلاؤڈ سرفر راجہ سے. ہاں کلاؤڈ سرفر راجہ ہی مجھے یہ بتایا کہ ایک وہ ہماری امت کا نبی نہیں ہے تو ہمیں کیا لینے آ رہا ہے؟ یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے. کس کا مسئلہ ہے؟ پھوپھی کا مسئلہ ہے. کس کا مسئلہ ہے؟ ابھی آپ نے کیا بولا کس کا مسئلہ؟ اچھا جی پھوپھو جان کا بات ہو رہی ہے جی. بات یہ ہے کہ اگر وہ ہمارے نبی نہیں ہے تو ہمیں لینے کے آ رہے ہیں. نہیں تو آپ کو ایک سر میں پوچھ رہا ہوں کہ 1 to 1 بات ہو رہی ہے جی. جی وہ چلے گئے. وہ تو اتارے گئے ہیں, کیا ہو گیا؟ اچھا اتارے گئے. کس نے اتارا ہے؟ وہ کس نے اتارا ہے مجھے نہیں پتا کس نے مسئلہ نہیں ہے تو وہ جا رہے ہیں نا. مسئلہ کیوں نہیں؟ اس کا جواب دے سیدھے طریقے کس نے اتار دیا ان کو؟ وہ غلطی سے ہو گیا ہوگا. میرے خیال میں یہ 12 یہ آپ ختم نبوت بھائی بات یہ ہے کہ 1 to 1 بات ہو رہی ہے. آپ پہلے بھی آئے ٹھیک تھے. ہو گیا, بس میں نے یہی پوچھنا تھا. جزاک اللہ. بات یہ ہے کلاؤڈ سرفر راجہ صاحب, آپ خود تھوڑا سا ٹھنڈے دل سے سوچیں کہ اگر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے نبی نہیں ہیں تو اس امت میں لینے کیا آ رہے ہیں؟ یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے. تو کس کا مسئلہ ہے؟ جو ہمارے نبی ہے نا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے بتایا اور قرآن کہتا ہے. انہوں نے کیوں بتایا کہ عیسیٰ علیہ السلام اس امت میں کیا لینے آئیں گے؟ جی جی بالکل, یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ان کا مسئلہ ہے. ہم نے ان کا مسئلہ ہے, ایمان لے کر آنا ہے. کس بات پر ایمان لے کر آنا ہے کہ وہ ہمارے لیے نبی نہیں ہے؟ چونکہ قرآن کہتا ہے کہ وہ آئیں گے اور نبی پاک نے بتایا کہ وہ آئیں گے. کیا جب وہ آئیں گے تو ان کی اطاعت ہم پر فرض ہوگی کہ نہیں؟ یہ آپ کس طرح کے سوالات کر رہے ہیں؟ ابھی ہمارا بات ہو رہی ہے نبوت پہ. پہلے نبوت کا مسئلہ جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو ان کی اطاعت ہم پر فرض ہوگی کہ نہیں؟ ایز اے مسلمان نبوت کا مسئلہ حل ہوا کہ نہیں؟ نہیں ہوا نا, ابھی وہی حل کرنے لگے ہیں. نہیں تو آپ کوئی دلیل تو دینا, مجھے قرآن سے کوئی ٹکرا تو وہی دینے لگا ہوں پیارے بھائی, قرآن سے دلیل دینے لگا ہوں. پہلے کلیئر تو کر دیکھیں, قرآن سے تو میں تب دلیل دوں گا جب آپ کا عقیدہ میرے سامنے واضح ہوگا. وہی آپ نے اتنے بمبلپو سے ڈالے ہوئے ہیں. میرا عقیدہ واضح ہے, نہیں واضح. عیسیٰ علیہ السلام کو اس امت کا نبی مانے گا, اس امت کا, امت محمد کے لیے وہ نبی بن کر. تو اگر ٹھیک ہے سن لیں, اب آپ نے کہا کہ وہ میرے لیے نبی نہیں ہے ایز اے مسلمان, کیا ان کی اطاعت ہم پر فرض ہوگی جب وہ آئیں گے؟ یہ آپ جو باتیں کر رہے ہیں اس کا اس سے کیا تعلق؟ کچھ قرآن و حدیث کی دلیل لے کر آئیں سر. تو قرآن و حدیث سے ہی آپ نے بتانا ہے کہ کیا ان کی اطاعت ہم پر فرض ہوگی یا نہیں. میں نے آپ سے دلیل پکڑی, انی رسول اللہ علیکم جمیعا. پیارے بھائی آپ پھر سوال کو جو ہے نا اگنور کر رہے ہیں. جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, کہانی سے میں جواب نہیں دیتا, کہانی سنا رہا ہوں, سوال کر رہا ہوں. نہیں آپ مجھے سوال کریں تو کوئی ریفیوٹ کریں نا بھائی. یہ ایک ریفیوٹ یہ کر رہا ہوں کہ جب عیسیٰ علیہ السلام, دیکھیں انبیاء کی جو ہے نا وہ اطاعت ہم پر فرض ہے, ٹھیک ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت فرض ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول میں رسول کون ہے؟ رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ اگر علیہ آپ وسلم, ان کی اطاعت ہم پر فرض ہے. انبیاء کی اطاعت کہہ رہے ہیں تو قرآن سے تو یہ بات پتہ ٹھیک ہے, عیسیٰ علیہ السلام کی اطاعت ہمیں کرنی پڑے گی یا نہیں؟ ایک منٹ سر, ایک منٹ. اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول میں کون آتا ہے؟ کیا عیسیٰ علیہ السلام کی اطاعت ہم کریں گے یا نہیں؟ ابھی تو میں نے آپ کی بات کو پھر قرآن سے ریفیوٹ کر دیا. سر آپ قرآن سے بات کر لیں خدا کے واسطے. اگر کچھ یار یہ بتا دیں نا کہ آپ کا عقیدہ کیا ہے. آپ کو کہ عمران کالو ٹوپی ڈرامہ کرا رہا ہے, ابھی تک میں ٹوپی ڈرامہ کرا رہا ہوں کہ آپ اگنور کر رہے ہیں. کیا عیسیٰ علیہ السلام کی اطاعت, جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے دنیا میں وہ ہمارے لیے نبی بھی کے, اس امت کے نبی صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ٹھیک ہے, یعنی وہ ہماری امت کے تو نبی نہیں ہے, ہم ایسے ہی آگے بس. اب ان کی اطاعت جو ہے وہ ہم پر فرض ہوگی کہ نہیں؟ جی ان کی اطاعت کا نبوت سے کیا تعلق؟ کیا نبی کی اطاعت ہم پر فرض ہے یا نہیں؟ یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی اطاعت ہمیں نہیں کرنی پڑے گی نا, نبی ہیں کیا وہ؟ ٹھیک ہے, یعنی ان کی اطاعت ہمیں نہیں کرنی پڑے گی. واضح کر دینا کہ ہمیں ان کی اطاعت نہیں کرنی. عمران صاحب پھر قرآن کی آیت پڑھیے, مجھے قرآن سے ریفیوٹ کرو اگر کر سکتے ہو. پیارے بھائی واضح کر دیں کہ کیا ان کی اطاعت ہم نے کرنی ہے یا نہیں کرنی. یا اللہ, قرآن کس کی اطاعت کرنے کو بولتا ہے؟ بتائیں کس کی کرنے کی, یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی اطاعت کا تو نہیں کہتا قرآن. اچھا اب آپ مجھے یہ بتائیں, آپ کے مطابق یہی ہے نا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی اطاعت کا ہمیں اللہ تعالیٰ حکم نہیں دیتا, اس لیے ہم نے نہیں کرنی, یہی کہہ رہے ہیں آپ. ہماری آپ کی جو بات ہوئی تھی وہ ہوئی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کمنٹ آف ہی کر دے بھائی, صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے نبی ہیں. کون سے آپ مجھے ریفیوٹ نہیں کر پا رہے عمران بھائی, مجھے ریفیوٹ کریں. آپ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ بھی اس امت کے نبی ہیں, آپ مجھے ریفیوٹ کریں. آپ مجھے نہیں کر پا رہے. میں نے قرآن کی ضرورت ہی نہیں ہے نا ریفیوٹ کرنے کی. دیکھیں
तो फिर आप अपना अकीदा कुरान से आपके दो जो अकीदा है ना उससे जो निकल कर आ रहा है ना, एक तरफ आप कहते हैं कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के नबी हैं, हमें किसी और की ज़रूरत सिर्फ नहीं इस उम्मत के नबी हैं जी। हाँ, और किसी की ज़रूरत नहीं है। साथ आप ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मीदें भी लगा कर बैठे हैं, जो कि एक शरीय नबी थे, जिनके पास अपनी शरीयत थी, किताब थी। अब आप ये भी मानने के लिए तैयार नहीं है, वाज़े करने के लिए तैयार नहीं है कि उनका मुकाम मर्तबा क्या होगा। फिर आप ये भी वाज़े करने के लिए तैयार नहीं है कि क्या उनकी अताअत हम पर फ़र्ज होगी कि नहीं। भैया आपका इतना अकीदा जो है वो कन्फ्यूज़न है, इतना सादा नहीं है जितना आप कह देते हैं कि हमारे लिए तो नबी एक है, हमारे लिए नबी एक ही नबी है, तो उसके इंतज़ार में दूसरे के क्यों बैठे हुए हो? तो अगर इंतज़ार में उसके बैठे हुए हो तो उससे हमने लेना क्या है? एक मिनट, उनका मुकाम और मर्तबा क्या होगा, ये भी आप आपने बयान करने के लिए तैयार नहीं है। तो सादा सा सवाल ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, तो जब वो आएंगे क्या उनकी अताअत करना हम पर फर्ज होगा या नहीं? उलुल अम्र की अताअत कुरान कहता है। वो उलुल अम्र में हैं या नबी हैं? जब वो आएंगे तो अल्लाह ताला उनको हुकूमत देगा, बादशाहत देगा, हकमन अदलन। तो हकमन अदलन के ऊपर कुरान की आयत कहती है अतिउल्लाह व अतिउर रसूल व उलुल अम्रि मिनकुम, यानी नबी की हैसियत से नहीं, उलुल अम्र की हैसियत से उनकी अताअत करनी पड़ेगी। इमरान भाई, अब मैं आपसे आखिरी बार रिक्वेस्ट करता हूँ, मैं आपके सामने हर बार हर दलील कुरान और हदीस से दे रहा हूँ, आप कहानियां नहीं करो, अपने अकीदों को बताओ और शर्माओ नहीं, ताकि मैं सवाल शुरू करूँ आपसे। बात ये है, सवाल तो आप कर लेना, पहले अपनी जान तो छुड़ाएं। जी मैंने बता दिया आपको, क्या बता दिया? यानी नबी की हैसियत से उनकी अताअत हम पर फर्ज नहीं है, उलुल अम्र की हैसियत से अताअत बिल्कुल वो उलुल अम्र की हैसियत से होंगे, नबी की हैसियत से नहीं। नबीउल्लाह होने, इस उम्मत के नबी नहीं है सर वो। तो मुकाम तो खत्म हो गया फिर उनका। ये तो आप कह रहे हैं ना, देखिए फिर भी बात मकाम खत्म हो गया तो कोई दलील देना मुझे, कहानियां नहीं करें। मैं आपको मिसाल देता हूँ, जब वो आएंगे, जब वो दुनिया में आएंगे तो किस हैसियत से लोगों को तबलीग करेंगे? नबी तो वो इस उम्मत के आदिल हुक्मरान, आदिल हुक्मरान, ठीक है, आदिल हुक्मरान जो है उसकी अताअत आप कह रहे हैं कि फर्ज है, फिर नवाज शरीफ की आप पर अताअत फर्ज है? जी उलुल अम्र के बारे में तो अल्लाह ताला तो नवाज शरीफ भी उलुल अम्र है। जी जी बिल्कुल, उलुल अम्र की अताअत। जरदारी की आप पर फर्ज है सारी अताअत। मुझे नहीं पता ये आप किसके, यानी एक नबी है, बात कर रहे हैं आप, फिर दुनिया में भाग रहे हैं। सॉरी, हाँ, दुनिया में एक नबी है। मैं आपको दुनियावी मिसालों में जाने नहीं दूंगा, क्योंकि आज आपका वास्ता क्लाउड सर्फर से पड़ा है। ठीक है, चलें कुरान और हदीस से बात करें सर। हम दुनिया में रहते हैं तो दुनियावी मिसालें देंगे, हम आसमान में तो रहते नहीं। मैं सिर्फ कुरान और हदीस से बात करता हूँ। ठीक है, कुरान और हदीस ने भी दुनिया की ही बातें की हैं। कुरान उलुल अम्र की मिसाल दी और ईसा अलैहिस्सलाम आदिल हुक्मरान होंगे। जी यानी आपकी बात मान ली कि ईसा अलैहिस्सलाम की जो अताअत है अब एज ए नबी नहीं, एज ए उलुल अम्र हम पर फर्ज है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, उनका मुकाम तो कम हो गया फिर। चलिए आप कह रहे हैं ना नबीउल्लाह, मैं कह रहा हूँ, साबित आप कर रहे हैं, क्या आप रहे हैं? नहीं, जब मेरे नबी ने कहा वो नबी, एक नबी की इताअत एज ए नबी नहीं हमने करनी, उसकी उलुल अम्र के तौर पर करनी है। जी बिल्कुल, इस उम्मत के नबी सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ, तो फिर तो मुकाम उनका कम हो गया, सीधी सीधी बात है। आप पे कहने से क्या होता है? मेरे नबी ने जब कहा, आप कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा। मेरे नबी ने जब कहा नबीउल्लाह 4 दफा, उनको कुरान कहता है नबीउल्लाह है, तो आपकी क्या औकात है हजरत? कुरान और हदीस से बात करें, कुरान और हदीस। ठीक है, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको नबीउल्लाह कहा तो आप साथ ये भी कह रहे हैं कि उनकी अताअत हम पर फर्ज नहीं है एज ए नबी। किसने बोला? मैंने अभी बोला उलुल अम्र। उलुल अम्र एक और चीज है, नबी एक और चीज है। नबी उलुल अम्र की, नबी ने कहा कि जा रहे हैं, इन दोनों में फर्क है। पहली फर्क है, क्या फर्क है? आप एक नबी का मुकाम मर्तबा पहले गुरा रहे हैं, साथ आप मानने के लिए भी तैयार नहीं है। ईसा अलैहिस्सलाम एक शरी नबी थे, उनके पास शरीयत थी, ठीक है। आप कहते हैं कि अब उनकी अताअत हम पर फर्ज नहीं है एज ए नबी, और साथ आप कह रहे हैं मैं कहाँ मुकाम गुरा रहा हूँ, मैं कहाँ पर मुकाम गुरा रहा हूँ। और मुकाम आपने किस तरह गुराना है भाई? अच्छा चले, एक बात मुझे मिसाल दे दें किस तरह मुकाम गिरा होगा उनका। बताता हूँ, क्या मुकाम तो आपने उनसे छीन लिया, क्या नाम का सिर्फ लेबल रह गया उनके नाम पर कि वो नबी थे, आपके लिए तो वो नबी नहीं रहे। ना आप पर उनकी अताअत फर्ज है, ना आपने अब उनको नबी मानना है। यहाँ लेने क्या आ रहे हैं वो हमारे पास, ये तो बता दें। ईसा अलैहिस्सलाम को मैंने कहा कि नबी हमेशा नबीउल्लाह होता है ता क़यामत नबीउल्लाह रहे। तो फिर नबीउल्लाह की अताअत भी हमेशा नबीउल्लाह के तौर पर ही होती है।
اطاعت ان کی اولو الامر کے طور پر ہے، چونکہ ہاں، مجھے اس کی نبی ایک نے کہا مثال کہ دے وہ دیں عادل حکمران کہ ہے۔ پہلے یہ نبی تھا، ایک مثال دے دیں پوری دنیاوی ہسٹری میں کہ کوئی نبی پہلے نبی تھا، پھر وہ نبی کی حیثیت سے اس کی اطاعت فرض نہیں تھی بلکہ ایز اے اولو الامر ہے جو تھی نا بن گئی تھی، کوئی جی ایک حضرت مثال دیں۔ عیسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام ہے، یہ تو آپ کا کیونکہ عقیدہ ہے، ایسی کوئی مثال ملتی نہیں نا، اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ یہ السلام اپنی یعنی اللہ کی سنت کے خلاف آپ نے اپنی طرف سے یہ ایک بات اللہ کی بنائی ہے، سنت نئی پہ جائیں گے نئی تو طرح ذلی کی بروز نبوت نہیں آپ بھیجا نے جناب۔ ایجاد کیا کہ اگر نئی آپ طرح کی اللہ کی اطاعت آپ سنت نے پہ ایجاد جائیں کی ہے۔ گے تو اللہ تعالیٰ نے کبھی ذلی بروز نبی نہیں بھیجا، تو یہ سنت کے خلاف نہیں ہو گیا؟ ایسا اچھا، نہ یہ کریں کہ اللہ میں نے آپ کی ذلی بروزی نبی ایسا جو نہ ہے، کریں کہ میں مرزا صاحب کو کھولنا شروع کروں اور آپ اور بھاگ جائیں، ابھی قرآن و ہاں ہاں، حدیث پہ رہیں آپ۔ ذلی بروزی ہونا سنت کے خلاف ہے، جی آپ یہ جواب دیں سنت کے صاحب۔ خلاف نہیں ہے؟ جی اب آپ مجھے بتا دیجیے، کیا میں نے جی؟ آپ سے جتنے سوال کیے قرآن و حدیث سے میں نے آپ کو جواب دیا، کوئی آپ قرآن و کیا حدیث سے جواب نہیں دیا، آپ اپنی جو ہے تمام نا انبیاء فلسفیاں کو ماری ہیں، ایسے ہی قرآن و آپ حدیث سے تمام جواب دے انبیاء دیا کو ہے، امت اپنے منہ سے محمد کا میاں نبی میٹھو بن سمجھتے رہے ہیں؟ ہیں، قرآن و حدیث سے بات دے دیا، قرآن و حدیث سے پتہ نہیں کون سا قرآن و حدیث سے، سر آپ آپ کا پڑھتے رہے تعلق قرآن و کلاؤڈ حدیث، جو میں سرفر سے پوچھ رہا پڑا ہوں ہے؟ وہ مجھے جواب نہیں دے رہے، آپ کا اپنی طرف سے تعلق میاں میٹھو بنے ہوئے ہیں۔ آپ کا تعلق آج کلاؤڈ سرفر سے پڑا ہے سر۔ ہاں، تعلق آج کلاؤڈ سرفر سے پڑا ہے تو دیکھ رہا ہوں کلاؤڈ جی سرفر اب آپ کتنا اپنا بڑا عقیدہ عالم ہے۔ رکھیں سر، میری باری ہے سوال ہاں کرنے پر، رکھیں اپنا عقیدہ، بتائیے۔ ہاں جی، میرا عقیدہ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں جن کے آپ انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، عیسیٰ علیہ ٹھیک ہے، السلام فوت ہو گئے ہیں، ہاں جی۔ تو ذرا مجھے بتائیں کہاں لکھا ہے عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر موت آ گئی ہے؟ موت کے لیے ثبوت ہونا ضروری ہے، آج سے 1000 سال پہلے کے سارے لوگ مر گئے ہیں، ثبوت مانگ رہے ہیں آپ مجھ سے؟ جی آج سے بالکل 500 سال کے سارے لوگ پہلے جو میں بتاتا 500 ہوں۔ سال پہلے کے جو چپ کر جائے نا، ایک منٹ میری بات مکمل ہونے دیں، آج سے جو 500 سال پہلے لوگ آئے تھے دنیا میں وہ سارے فوت ہو گئے ہیں، دلیل مانگی آپ نے؟ آج سے جو 1000 سال پہلے آئے تھے وہ بھی سارے فوت ہو گئے، دلیل مانگی آپ نے؟ آج سے 1200 سال پہلے جو آئے تھے وہ بھی فوت ہو گئے، آج سے 300 سال پہلے کے جو لوگ تھے وہ بھی نہیں ہیں، ایون کہ آج سے 200 سال کا پہلے کا بھی کوئی انسان دنیا میں آپ کو نہیں ملے گا۔ عیسیٰ علیہ السلام کب آئے تھے؟ بتانا ذرا ان کی تاریخ پیدائش، کب آئے تھے دنیا میں عیسیٰ علیہ السلام؟ جی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے 600 سال پہلے، اچھا، تو محمد رسول اللہ کو کتنے سال ہو گئے ہیں گئے ہوئے دنیا سے؟ 1400 تقریباً۔ 1400، 2000 سال ہو گئے، یعنی 2000 سال پہلے عیسیٰ علیہ السلام آئے تھے، ابھی تک زندہ ہی ہیں وہ؟ جی بالکل، میں اب میں پوچھ لیتا ہوں آپ سے کہاں ہیں جی؟ کہ دنیا میں ہی ہیں؟ اب آپ میری بات سنیں حضرت، قرآن کریم میں سورہ نحل ہے، سورہ نحل، اچھا، اگر سورہ آپ نے قرآن پڑھا نحل، نہ سورہ نحل نہ مجھے بتائیں، پہلے تو حضرت عیسیٰ کا ایڈریس سر بتائیں، ایک منٹ سر، ایک منٹ عیسیٰ علیہ السلام ہے کہاں پر اس میں نے وقت؟ آپ کو بالکل نہیں کاٹا، ذرا ایک منٹ رک جائیے، اب ذرا تھوڑا سا ڈیکورم مینٹین کریں نا، تھوڑا ایک ڈیسنٹ ڈسکشن ہونے دیں، ٹھیک ہے نا؟ اب سوال یہ ہے کہ سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ ایک قانون دے رہا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ، اے نبی ہم نے آپ پہ یہ قرآن نازل کیا، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، تاکہ آپ ان بندوں کو سمجھائیں قرآن کے مفاہیم، ٹھیک ہے؟ آگے آتا ہے آیت کا نمبر نمبر 44، وَلَعَلَّهُمْ لگا کر پڑھیں، انسان، بعد میں انسان سامنے اور لگا کر پڑھے نا پیارے بھائی۔ جی جی ایک منٹ، تو اب آپ سے سوال یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب یہ قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا کہ عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے پھر ان پہ موت آئے گی، آپ یہ مجھے بتا رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام پہ موت آ گئی ہے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مانوں یا آپ کی مانوں؟ جی بتائیے۔ آپ نے قرآن کی ماننی ہے یا کہ اپنی ماننی ہے؟ قرآن نہ قرآن نے کہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمجھائیں گے پھر اپنی ماننی ہے، ٹھیک ہے۔ سورہ نحل کی آیت نمبر 44۔ عیسیٰ علیہ السلام کہاں ہیں اس وقت؟ جی وہ تو اب پہلے تو اب میری باری ہے سوال کرنے کی، سر ابھی آپ کہاں بھاگ رہے ہیں؟ اب آپ مجھے یہ بتا دیں، آپ نے نہیں بتانا کہ عیسیٰ علیہ السلام کہاں ہیں؟ عقیدے کے مطابق تو وہ زندہ ہیں، کہاں آپ ہیں؟ کہہ رہے ہیں آپ کی بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے خلاف چلی گئی، کہاں ہے اللہ عیسیٰ علیہ تعالیٰ السلام؟ قرآن میں کہتا ہے من یرتد منکم عن دینہ، وہ اپنی طرف سے آپ جو مرضی کرتے رہیں کہ آپ کی بات چلی گئی، آپ کی بات آ گئی، میں نے آپ سے پوچھا ہے، میں نے دلیل سے بات کی، میں نے قرآن کی دلیل سے میں بھی آپ کو جواب دوں گا۔ سب سے پہلے یہ آیت رکھی اور میں نے ٹھیک ہے رائے صاحب، آپ نے آیت رکھی، آپ نے آیت رکھی، اس کا میں جواب آپ کو دوں گا۔ جی بسم اللہ۔ سب سے پہلے مجھے عیسیٰ علیہ السلام کا ایڈریس بتا دیں کہاں ہے؟ اب میری باری ہے سر، میں بتاؤں گا کہاں پر میری باری ہے، کبھی آپ کہتے ہیں ڈسکشن کرتی ہیں، کبھی آپ میری باری ہے۔ آپ نے قرآن سے بات نہیں کرنی، کیا ہم نے باریاں لگائی ہوئی ہیں کہ آپ نے صرف سوال کرنا ہے یا میں نے کرنا ہے؟ بات ہم نے جو ہے نا حل کرنا ہے۔ وہ کون سی آیت ہے جس میں نام لکھا ہوا ہے ان عیسیٰ قدمات؟ مجھے آپ ذرا دکھا دیں۔ نہ بھی ہو تو عیسیٰ علیہ السلام کے علاوہ جو دنیا میں لوگ مرے ہیں ان کے لیے ہم قرآن کریم سے دلیل مانگتے ہیں پہلے۔ یعنی آپ کا عقیدہ قرآن سے آج سے 1000 سال کے پہلے سارے لوگوں کا قرآن کریم میں لکھا ہوا کہ یہ فوت ہو گیا ہے۔ فرق یہ ہے کہ 1,24,000 جو نبی تھے،
हाँ जी, आपका अकीदा हाँ, कुरान जो से 1,24,000 नबी थे उनके लिए कुरान में लिखा है तो इसलिए मानते हैं वो फौत हो गए हैं। ना सिर्फ क्या ना ईसा ना ना अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान कहता है वो वापस आएंगे, हजरत यूनुस के बारे में लिखा और हुआ है कि वो नबी फौत हो रहमत गए ने हैं। कहा वापस आएंगे। आपका अकीदा, नबी ने कहा वापस आएंगे। जी मैं बताता हूँ, जहाँ पर हम रसूलुल्लाह सिर्फ ने ये ईसा कहा, अलैहिस्सलाम पे बात कर रहे हैं कि नबी ने हाँ, कहा ईसा वापस अलैहिस्सलाम आएंगे पर और ही उनको बात कर मौत रहे हैं, आएगी। सुन लें। आप कह रहे हैं मौत आ गई। अब जनाब सबने सुन लिया है कि इमरान कालू साहब कुरान से पीछे हट गए, कहते हैं ना लिखा हो तो क्या हुआ। यानी आप मुझे इन्ना क्लाउड ईसा सर्फर साहब, कलमात की अगर आयत आपने नहीं दिखा खुतबा देना है तो आप दे लें। सकते। नहीं सर, अब आप देखिए, मैंने कहा ना आपका ताल्लुक आज पड़ा है क्लाउड सर्फर से। ठीक है, ये आपने 10 दफा बता दिया है, एक जी दफा मैं बता इसलिए दे, मैं बताना लिख चाह लूँ, रहा हूँ कि मैं आपको इसलिए मैं बताना लिख चाह लूँ रहा हूँ कितनी कि दफा ये आपने बात करनी है कि मेरा जी मैं तलक इसलिए क्लाउड बताना चाह सर्फर रहा से हूँ कि पड़ा है, आज कितना आपका मेरा ताल्लुक तलक हुआ क्लाउड पड़ा है सर्फर क्लाउड से पड़ा सर्फर आ जाते सर। है। अच्छा जी, रहा सब जी बात बिस्मिल्लाह ये है। करें, इन्ना ईसा कदमात की आयत दिखाएं। जी दिखा, वरना माने कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सच्ची है, आपका अकीदा झूठा है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ईसा अलैहि सलाम आएंगे फिर इन पर मौत आएगी। वरना आयत दिखाएं कुरान की, इन्ना ईसा कदमात दिखाइए। ठीक सबसे पहले ये बता दें प्यारे भाई, ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ हैं? अच्छा जवाब नहीं देंगे आप मेरा? कुरान से तो निकल गए, हदीस से निकल गए। सुनने वाले सुन रहे हैं कि आज इमरान कालू जो है पीछे हट गया कुरान और हदीस। खुतबा दे लो, मेरा सवाल फिर वही होगा कि ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ हैं? बस सीधी सी बात है, मैं जवाब दूं तो फिर आप जवाब दे दो कि मुझे कुरान और हाँ हदीस दें, से। कहाँ हैं वो चलें ईसा जी, बहुत सारे। मेरे प्यारे हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की तस्दीक की कि उनकी मुलाकात ईसा अलैहि सलाम से आसमानों पे हुई। तो हमें इतना पता है कि जो लास्ट मुलाकात थी, लास्ट लोकेशन थी, वो आसमान थी। मैंने आपको जवाब दे दिया हदीस से। अब आप मुझे प्यारे भाई कुरान से एक जवाब मिनट दे दें एक कि मिनट, कहाँ अब लिखा है एक थोड़ा सा इन्ना और ईसा काम कदमात। कर दें क्लाउड राज साहब। मेरा आपसे पहली दफ़ा पढ़ा, जब रसूलुल्लाह ने उनको जो है वो मिराज के दिन आसमानों पर देखा तो उनका जरा हुलिया बयान कर दें, वो भी रसूलुल्लाह ने बयान किया था। जी वो सब बातें हो जाएंगी। बयान कर दें अब मेरे प्यारे इन्ना भाई। ईसा कदमात की आयत दिखा दें मुझे आप। इन्ना ईसा कदमात कदमात आप अभी जी, देखें, ईसा अलैहिस्सलाम है आसमानों पर। नहीं अभी आप नहीं दिखा सकते, मतलब कुरान से उनकी मैं मौत दिखाता साबित नहीं है, हूँ, ऐसे ही सारा है ना। कुछ दिखाता हूँ। आप मान गए कि ईसा अलैहिस्सलाम हैं आसमानों पर, क्या रसूलुल्लाह ने वहां पर और भी अंबिया को देखा आसमानों पर? सर हमारी तो बात ईसा अलैहि सलाम पर हो रही हाँ, है मैं ना। वो ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ, सिर्फ क्या ईसा अलैहि रसूलुल्लाह सलाम ने पर है वहां सर। पर और अंबिया को भी देखा? आप अपने अकीदे के मुताबिक मौत की आयत देते हैं इमरान भाई। मैंने यार बहुत मैं सारी प्यारे बातें भाई, आप बताई। सवाल का अपना जवाब अकीदा फिर बताते हुए शर्मिंदा क्यों हो रहे हैं? आप क्यों शर्मिंदा हैं जवाब देते हुए? सर मैंने तो आपको जवाब, चले मैं तो सुने आपको कुरान से हयात दिखाऊंगा। ये जी, मेरा बात क्लाउड है। सर्फर साहब खुद मान गए कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं। मैं आपको कुरान से हयात दिखाऊंगा अभी यहीं मैं बैठे दिखाता हूँ, मैं हैं। देखता हूँ आपको आज। ईसा अलैहि सलाम के साथ हयात मुझे का बात दिखाऊंगा करने सर। देना, मैं देखता हूँ आपको। जी क्लाउड सरफराज साहब खुद मान गए कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं। वो कैसे मान गए? कि इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या मिराज हमारे सामने पेश किया और कहा कि रसूलुल्लाह ने तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर देखा था। तो क्लाउड सरफराज साहब भी ये जानते हैं और बाकी लोग भी जानते हैं कि वहाँ पर और अंबिया से भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो थी वो मुलाकात हुई थी। जैसे बाकी अंबिया वहाँ पर थे, जिस तरह बाकी अंबिया की रूहें वहाँ पर थी, वैसे ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की रूह भी वहाँ पर थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहीं ये नहीं बताया कि बाकी अंबिया की तो रूहें थी और ईसा अलैहिस्सलाम का जिस्म था। ठीक है, तो क्लाउड सरफराज साहब बहुत तावील अगर शुक्रिया, आपकी आपने ये खत्म हो बता गई दिया हो, कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं। तावील एक तो खत्म ये हो गई दलील, तो कुरान की आयत दे दें, हाँ वरना आप बताएं कि आपके पास अकीदा कुरान जी, और अगले हदीस नहीं आगे है। चले। जी आगे कुरान की आयत दे दें सर, आगे नहीं चले। वही देने लगा हूँ प्यारे भाई, वही देने लगा कुरान की हूँ। वो आयत दे दें, हाँ, वरना वही कुरान देने कह रहा है लगा। वो जिंदा है। मैं आपको अभी आयत देता हूँ, वही देने लगा। मैं आपको देता हूँ अभी आयत। जी, कुरान मैं कह रहा है वो वही- जिंदा है बगैर किसी तावील के। ठीक, वही देने लगा हूँ। जी बिस्मिल्लाह। चलें जी, आगे हम चलते हैं अभी कुरान करीम की आयत की तरफ, जिसमें अल्लाह ताला ने जिक्र किया है कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं। अल्लाह अकबर। चलिए जी बिस्मिल्लाह करें। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। दिल थाम लें। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। ठीक मैं है, आपको हयात आप का लोगों लफ्ज़ ने जो है ना अभी दिखाऊंगा। क्लाउड आप मुझे मौत का सरफराज लफ्ज़ साहब, दिखा दें। क्लाउड सरफराज साहब एक बात ध्यान में रख लें। सबसे पहले तो ये आयत अगर कुरान में कहीं पर भी ना लिखी हो कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए हैं, तो जिस तरह बाकी दुनिया के इंसान फौत हुए वैसे ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने तावील नहीं करनी, तावील नहीं करनी। मैंने अकीदा तवील कर मुहकमात रहा से हूँ। बनता है। कौन सी मैंने तवील की है? भाई चश्मा उतारो। अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमात हुन्ना उम्मुल किताब व उखरु मुतशाबिहात फअम्मल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊना मा तशाबहा, कि जिनके दिलों में कजी होती है वो मुतशाबिहात के पीछे भागते हैं। अकीदे शुक्रिया मुहकमात से शुक्रिया, बनते बहुत हैं। अच्छा मुहकम लफ्ज़ अच्छा लगा लिखना, आपके मौत मुंह का से ये इल्म, बात ईसा सुनकर। अब कलिमात, सुने, कुरान का अकीदा, कुरान का फार्मूला फॉलो करें। हाँ जी, अच्छा लगा आपसे ये बात सुनकर। अब फार्मूला आपको बताते हैं। जी बताइए। फार्मूला ये है कि अगर कुरान करीम में ये ना भी लिखा हो कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा हैं, ये कुरान करीम में ना भी लिखा हो कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए हैं, तो फिर भी हम मानेंगे कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए हैं। उसकी वजह, क्योंकि कुरान करीम में कहीं ये नहीं लिखा कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा हैं और आसमानों पर हैं।
کہیں بھی نہیں دکھاؤں لکھا نا, میرا کام ہے قرآن کریم میں. بھائی وہ دکھانا بعد میں, مجھے تو بات کرنے دو. قرآن میں جھوٹ نہیں بولے بس. ہاں وہ میں لیتا ہوں آپ سے جس میں یہ لکھا ہوا کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں. جی یاد رکھنے ہیں آپ نے لفظ, قرآن کریم میں کہیں یہ نہیں لکھا ہوا کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں اور آسمان میں. میرا کام ہے دکھانا. ہاں ٹھیک ہے دکھانا. تو اس لیے یہ کہنا کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں غلط بیانی ہے. دوسرا, جس طرح اللہ تعالیٰ کی باقی مخلوق جو آج سے 1000 سال پہلے, 500 سال پہلے, 300 سال پہلے, 2000 سال پہلے تھی, وہ ساری فوت ہو گئی ہے. کوئی بھی دنیا میں زندہ نہیں ہے, اور یہ دنیا سے باہر کوئی زندہ رہ نہیں سکتا. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے نا وہ بتایا ہوا ہے. تو اس میں بھی میں آپ کو آیت دے دیتا ہوں. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, سورۃ الاعراف ہے, جب آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زمین پر بھیجا تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک قانون بنایا, ہم سے وعدہ کیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کالا فیہا, اور فرمایا تحیون, تم اسی میں زندہ رہو گے, و فیہا تموتون, یہ سورۃ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا تھا عیسیٰ علیہ السلام سے. پھر جب اللہ تعالیٰ نے ان کی توفی کر لی, پھر ان کا رفع ہوا, تو پھر اسی بات کو اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی بھی بیان کرتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَكُنْتَ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتَ وَكُنْتُ فِيهِمْ فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ رَقِيبَ عَلَيْهِمْ وَأَنْتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ, اور جب تک میں ان میں تھا ان پر گواہ تھا, پس جب تو نے مجھے وفات دے دی تو تو خود ہی ان پر نگہبان ہے, تو ہر چیز پر شاہد ہے. اب میں نے آپ کو 3 آیات دی اور ساتھ عقلی دلیل بھی دی. سب سے پہلی آیت کہ انسانوں کا جینا مرنا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اسی زمین میں رکھا ہوا ہے. دوسری آیت اللہ تعالیٰ کا وہ وعدہ جو عیسیٰ علیہ السلام سے تھا کہ میں تجھے موت دوں گا اور تیرا اپنی طرف رفع کروں گا. تو یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا پہلے موت کا اور پھر رفع کا. موت سے پہلے رفع نہیں ہو سکتا ان کا, جب تک ان کو موت نہ آئے تب تک ان کا رفع نہیں ہو سکتا. تو یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی ہمیں بتا دیا کہ جب تک وہ ان لوگوں میں موجود تھے جو بعد میں شرک کرنے لگ پڑے, جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ حضرت عیسیٰ کو شریک بنانے لگ گئے, اللہ تعالیٰ کا بیٹا بنانے لگ گئے, تو جب تک وہ ان میں موجود تھے وہ ان پر نگہبان تھے. لیکن جب ان کی وفات ہوگی تو وہ ان پر نگہبان نہیں تھے, اس کے بعد اللہ تعالیٰ ہی نگہبان تھا. تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ جب تک عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں موجود تھے تو وہ عیسائیوں پر نگہبان تھے. تو عیسیٰ علیہ السلام کے ہوتے ہوئے یہ کام نہیں ہوئے کہ ان کو جو ہے وہ انہوں نے اپنا معبود بنا لیا یا ان کی عبادت کرنی شروع کر دی, اور جب ان کی وفات ہوگی تو اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ ہی نگہبان ہے. یہ بات ہے. دوسرا انہوں نے جو کہا کہ رسول اللہ نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, آپ کہہ رہے ہیں عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں. تو رسول اللہ کے بعد تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وجود کے آنے کا کہا ہوا ہے, جب ہم قرآن سے دیکھیں گے تو پھر ہمیں اس کی طویل کرنی پڑے گی. وہ ظاہری بات ہے کہ اگر وہ وجود فوت ہو چکا ہے تو فوت شدگان کبھی زندہ نہیں ہوتے, یہ بھی قرآن کریم کا ہی اصول ہے. تو جس وجود کے آنے کے بارے میں رسول اللہ کی وحی تھی, رسول اللہ کی پیش گوئی تھی, وہ وجود روحانی وجود تھا نہ کہ جسمانی طور پر. ٹھیک ہے, اس لیے ہم مرزا صاحب علیہ السلام کو وہ وجود مانتے ہیں. تو یہ میں نے 3 آیات آپ کے سامنے پیش کر دی ہیں. جیرا صاحب جی بہت شکریہ آپ کا, ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. میں بڑا حیران ہوں, پہلی آیت انہوں نے پیش کی وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ بِاللَّهِ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. اس میں جناب ذکر ہوتا ہے کہ دنیا میں رہنے کا ذکر اور پھر یہاں سے اٹھائے جانے کا ذکر. میں نے یہ ہرگز یہ آیت پیش نہیں کی جو آپ پڑھ رہے ہیں. میں نے آیت پیش کی ہے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 25, قَالَ فِيهَا تَحْيَوْنَ وَفِيهَا تَمُوتُونَ وَمِنْهَا تُخْرَجُونَ. ٹھیک ہے یہ آیت قَالَ فِيهَا تَحْيَوْنَ وَفِيهَا تَمُوتُونَ, تم اسی میں رہو گے, اسی میں سے تمہاری موت ہوگی. بالکل صحیح ہے. ہمارا بھی بالکل یہی عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی موت اسی دنیا میں ہوگی. پہلی بات کا جواب تو یہ ہو گیا. دلیل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ وہ نازل ہوں گے اور ان پہ موت آئے گی. جی جناب, پہلی بات کی دلیل تو آپ کو میں نے یہاں سے توڑ دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے. دوسری بات,
कुरान करीम रुक में जाएं प्यारे भाई। एक मिनट सर, अब आप हाँ, म्यूट इस था, दलील के 3 हिस्से थे। सर मैं म्यूट था प्लीज, जी मैं म्यूट था प्लीज, थैंक यू। दूसरी बात, कुरान करीम में वफ़ीहा तहयौना के अंदर कहीं नहीं लिखा कि तुम मछली के पेट में भी रह सकते हो, लेकिन अल्लाह ताला ने एक गैर फितरती एक्शन, एक गैर फितरती जो अमल है वो यूनुस अलैहिस्सलाम को दिया कि मछली के पेट में गए। इसी तरह से इस आयत में कहीं नहीं लिखा कि तुम आग में भी रह सकते हो। तो गैर फितरती जो अमल था वो एक तरह से इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी दिया, और इसी तरह से आसमान पे जाना कहीं नहीं लिखा, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पे ले गए। इस्तिस्ना अंबिया को अल्लाह ताला ने दी है, और अल्लाह ताला कहता है मा काना अलन नबिय्यि मिन हरजिन फीमा फरदल्लाहु ला, सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33। सुन्नतुल्लाहि फिल लज़ीना खलौ मिन क़ब्ल, कि नबी के लिए जो अल्लाह ताला डिसाइड कर ले उसको पूरा करने के लिए नबी को कुछ हरज नहीं होना चाहिए, और अल्लाह की पिछले से यही सुन्नत चलिए। बिया के लिए इस्तिस्ना खुद कुरान करीम के अंदर है, आम इंसान का लिए जो आयत है वो अलग है, अंबिया का इस्तिस्ना कुरान की आयत से मैंने आपको दिखा दिया। पहली आयत का आपका तोड़ मैंने दे दिया, ठीक है जी। दूसरी आयत आपने पेश की, या ईसा इन्नी मुतवफ़ी का मेरी जान। अगर आप कुरान करीम का असलूब जानते तो गालिबन आपको पता होता कि तवफ़ा का जो लुग़वी माना है ना वो मौत नहीं है। कुरान करीम में मौत का माना मौत होता है, तवफ़ा का जो माना है उसको मौत का माना देने के लिए आपको करीना चाहिए मौत का, इसीलिए मुसलमान इसका माना करते हैं कुरान के असलूब के मुताबिक। या ईसा, ए ईसा इन्नी मुतवफ़ी का, मैं तुझे पूरा पूरा लूँगा, वराफ़िउ का इलैया, और तेरा रफ़ा अपनी तरफ करूँगा। यहाँ पर भी इमरान साहब थोड़ी अपनी तस्हीह कर लें, आपने बोला फिर रफ़ा करूँगा, लेकिन फिर और इन दोनों में फ़र्क है। अगर आप अरबी जानते, और का माना होता है वाह, जैसे कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फ़अहयाकुम, तुम पहले मुर्दा तुम्हें जिंदगी दी, सुम्मा युहयीकुम सुम्मा युमीतुकुम, फिर तुम्हें जिंदगी दी, फिर तुम्हें मौत दी। ये स्टेप बाय स्टेप कंटिन्यू चल रही है। इसलिए आप इमरान साहब अरबी से कुरान को सीखेंगे तो आपको पता चलेगा वाव और सुम्मा का फ़र्क क्या है, ठीक है जी। तो आज के बाद से ये नहीं कहना कि मौत देने के बाद रफ़ा किया है, ये वाव तरतीबी नहीं है, ठीक है। अब तीसरी बात ये जो आपने कही कि वो जो आयत है उस आयत में जनाब कि मैं वकुन्तु अलैहिम शहीदम मा दुम्तु फीहिम, जनाब बात ये है कि ये कलाम कब हो रहा है? ये कलाम हो रहा है यौमुल क़ियामा। एक नबी अपनी उम्मत पर निगहबान है जब तक वो अपनी उम्मत के बीच में है, और क़यामत पे तो हम भी कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम पे ऊपर इंतकाल हो जाएगा। हदीस कहती है कि वो आएंगे दुनिया में 40 साल रहेंगे, फिर उन पर मौत आएगी। हज़रत मैंने आपको तीनों चीज़ें दिखा दी हैं, आपकी दलीलों को तोड़ दिया है। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, जिस तरह अल्लाह कहता है ना अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात, अल्लाह ताला ने मौत पैदा की और हयात ज़िंदगी पैदा की। अब मैं आपको पूछता हूँ, क्या आपके पास ऐसी कोई आयत है जो किसी तावील की मुहताज नहीं है, जिसमें अल्लाह कहे इन्ना ईसा कदमात? अगर आपके पास नहीं है तो फिर आप वो अल्फाज जो तावील के काबिल हैं, जिसके लिए करीना चाहिए, वो लाके गलत करीने के बगैर गलत माना ना कीजिए जनाब। मैं आपको देता हूँ, सुनिए, सूरह मरियम की आयत है, मैं नंबर निकाल लूँगा आपके लिए, गालिबन 33 शायद। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम का कलाम नोट कर रहे हैं ताला, और ये आयत किस पे नाजिल हुई है जनाब? ये आयत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बताएंगे आगे, ठीक है ना। हमने फ़हम आपसे नहीं लेना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेना है। अब सुनिए, क़ाला इन्नी अब्दुल्लाह, ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा मैं अब्दुल्ला हूँ, अल्लाह का बंदा। आतानियल किताब, मुझे किताब दी गई। वजअलनी नबिया, मुझे नबी बनाया। वजअलनी मुबारकन, मुझे मुबारक बनाया। ऐनमा कुन्तु, मैं जहाँ पर भी हूँ। ये आपके सवाल का जवाब है। वजअलनी नबिय्यन ऐनमा कुन्तु नहीं कहा, वजअलनी मुबारकन ऐनमा कुन्तु। आगे चलिए, वअौसानी, मुझे वसीयत की गई, बिस्सलाह, नमाज की, वज़्ज़काह, पाकीज़गी की, मा दुमतु, जब तक मैं हूँ, हय्या, अल्लाहु अकबर, जब तक मैं हूँ जिंदा। ये आयत उतरी है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाह ताला ने जब ये आयत कुरान करीम की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, चाहिए तो ये था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बताते कि ईसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया, उम्मत मोहम्मद के लिए मसीह आएगा। इमरान साहब, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बता के गए हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल होंगे। कुरान कहता है वो जिंदा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं वो जिंदा हैं,
اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ ان پہ موت آئے گی. اسے کہتے ہیں دلیل قرآن اور حدیث سے جناب. اب میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، جو آپ نے اپنی پوری سٹوری سنائی تھی کہ وہ ان کا انتقال ہو گیا تو تطبیق کرنی پڑے گی، ایک مسیل آئے گا، آپ مجھے صرف ایک بات دکھا دو، ان عیسیٰ قد مات، قرآن کی آیت دکھا دو. میں نے آپ کو حیات کا لفظ دکھایا ہے، حیات کا، اور آپ مجھے دکھا دو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہیں کہ اس امت میں عیسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہو گیا، اس لیے اس امت کے لیے مسیل عیسیٰ آئے گا. میں چیلنج کرتا ہوں، تا قیامت دونوں چیزیں آپ نہیں دکھا سکتے. ڈیڈ لاک آپ کے لیے. بسم اللہ کریں. جی بہت شکریہ. آپ دیکھیں جی کائنات بھائی آپ کا میں نے کہا چیک میٹ ہو گیا. ابھی کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ کلاؤڈ سرفراز صاحب اس قدر جو ہے نا وہ بھولنے کی ان کو عادت ہے. دیکھیں پہلے جب آیت سورۃ آل عمران کی پیش کر رہے تھے نا تو وہاں پر لکھا ہوا ہے توفی کا نا، وہاں پر کیا کہتے ہیں توفی کے لیے جو ہے نا موت کا قرینہ ہونا لازمی ہے، اس لیے یہاں پر موت کا قرینہ نہیں ہے اور یہاں سے مراد ہوگا پورا لے لینا. وہی کلاؤڈ سرفر صاحب آگے سورۃ المائدہ کی طرف جب اشارہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں یہاں پر موت کا جو ذکر ہو رہا ہے نا وہ ہو رہا ہے قیامت کے دن. تو ہاں ہم بھی مانتے ہیں کہ وہ قیامت کے دن کو موت کا پیارے بھائی 2 منٹ پہلے تو آپ 2 منٹ بھی نہیں 2 سیکنڈ پہلے آپ کہہ رہے تھے کہ توفی کے لیے جو ہے نا وہ موت کا قرینہ ہونا لازمی ہے، اس لیے سورۃ آل عمران میں توفی کا یہ معنی لینا جو ہے وہ غلط ہے آپ کے نزدیک. 2 منٹ بعد ہی آپ وہاں پر توفی کا سورۃ مائدہ میں کہاں پر موت کا قرینہ تھا، وہاں پر آ کر یہ قیامت کی بات ہو رہی ہے نا، قیامت کی بات ہو رہی ہے تو اب تو ان کو موت 2 منٹ بعد ہی آپ کو یاد آ گیا کہ وہ توفی کا معنی موت بھی ہوتا ہے. 2 منٹ بھی نہیں گزرے، اس قدر آپ بھولے بالے ہیں. بات یہ ہے پیارے بھائی آپ اپنے مفسرین سے بھی بڑھ کر جو ہے نا مفسر بنے ہیں. چلیں آپ کو آپ کے مفسروں کی تفسیر دکھاتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ نہیں قرآن و حدیث سے باہر نہیں. وہ قرآن و حدیث کی بات کر رہے ہیں، وہ کون سا بائبل سے پیش کر رہے ہیں؟ سے باہر نہیں ہے. آپ کا کیا ہو گیا بھائی، ان کو کرنٹ لگ گیا. نا قرآن و حدیث میں سے باہر نہیں جانا. آپ قرآن و حدیث کی بات کروں اس سے باہر نہیں جانے دوں گا میں آپ کو سر. ہاں قرآن و حدیث کی بات ہوگی. کلاؤڈ سرفر صاحب آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں میرے پیارے پھر بھائی؟ آپ یہ دنیا کو بتائیں کہ آپ کا عقیدہ نہ قرآن سے ہے نہ حدیث سے ہے. میں قرآن و حدیث سے بتاؤں گا پیارے بھائی. مجھے آپ بتائیں قرآن. نا کیا کر رہے ہو؟ میں آپ کو عیسیٰ قدمات اور آپ مجھے حدیث دکھائیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں کہ بھائی اس امت کے لیے مسیل عیسیٰ آئے گا. آپ مجھے 2 الفاظ دکھائیں. مفسرین تک میں نے نہیں جانا، میں نے جتنی بات کی قرآن و حدیث سے کی ہے جناب. میں آپ کی بات میں بولا تھا. ہاں مجھے آپ بات کر رہے تھے. رول جو ڈیسائیڈ ہوا تھا ہمارا کون سا رول ڈیسائیڈ ہوا تھا؟ ایگری ہوا سمجھتے تھے ان کو چھوڑ دوں اور آپ کو میں مفسر مان لوں؟ سر آپ نے کیا شاڑ آپ نے کہا تھا آپ مسلمان کی حیثیت سے آئے ہیں، اب میں بھی وہ مسلمان ہی آپ کو دکھانے لگا ہوں. نہیں جناب کچھ دیر کیا نہیں جناب، کیا تھا میں نے آپ سے کون سا میں نے ایگری کیا تھا کہ آپ کو میں کسی بزرگ کا نہیں بتاؤں گا؟ آپ جا رہے ہیں مفسرین کے پاس. نہیں میں مفسرین میں قرآن کریم کہہ رہا، میں کسی مفسر کا عقیدہ نہیں بیان کر رہا. سن لیں، مجھے کسی مفسر میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. مجھے آپ نے سن تو لیں پیارے بھائی، کیا ہو گیا آپ کی اینک اتاریں؟ نہیں سر آپ قرآن و حدیث سے باہر نہیں جانے دوں گا میں آپ کو. قرآن و حدیث کی بات کرنے لگا ہوں. عقیدہ قرآن سے نہ حدیث سے. قرآن و حدیث کی بات میں نے کہا ہے کہ میں آپ کو مفسرین کا عقیدہ بتاؤں گا. مجھے آپ نے قرآن و حدیث بتانا ہے سر. وہی بتانا نکلنی ہے نہ قرآن کی آیت. وہ قرآن ہی بتانے لگا ہوں، سنو تو صحیح. جی لسن بھی پیش کریں. قرآن کی آیت پیش کریں. قرآن کریم کی آیت پیش کرنے لگا ہوں. پیش کریں. شارٹ ہو گئے ہیں بھائی. کیا ظاہر سی بات ہے آپ نے جو ڈیل ایگری کی تھی اس سے آپ باہر نکل رہے ہیں. اب آپ اسکیپ زون چاہتے ہیں جو میں آپ کو دوں گا نہیں سر. یار سنے تو صحیح، آپ کو کیا ہو گیا؟ لسن جی لسن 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 لسن. یہ بڑا کرنا کائنات بھائی جان یہ کس کی تفسیر پڑھ رہے ہیں مجھے نہیں پتا. تفسیر نہیں ہے، یہ ترجمہ ہے قرآن پاک کا. ترجمہ تو میں بتاؤں گا آپ کو. آپ کیوں بتائیں گے؟ آپ کون سے عالم ہیں بھائی؟ میں بتاؤں گا سر آپ کو. آپ آیت دیں مجھے. آپ کیوں بتائیں گے؟ میں آپ کی کیوں مانوں؟ ہے جی میں ترجمہ بتاؤں گا. آپ کون ہیں؟ نہیں آپ سے. اب آپ جا رہے ہیں کسی اور کی تفسیر پہ جو کہ ہمارا ایگریمنٹ ہوا ہی نہیں سر. میں سنا ترجمہ تو کسی کو بھی لے کر آ سکتے ہیں آپ. میں آپ کو کروا سکتے ہیں. سنیں نہیں سر خاموش تو ہو نا، خاموش ہو. جا رہے ہیں تفسیروں پہ. میں نے آپ سے قرآن و حدیث خاموش ہو جائیں پلیز. چپ کر جا. رون کیوں لگ پیا؟ نہیں سر ہماری بات ہوئی نہیں ہے. بولیں
इनको पूछे ये हमारा एग्रीमेंट नहीं हुआ। अब ये इमरान कालू कौन सा एग्रीमेंट किया है मैंने आपके साथ कंस्ट्रक्शन आपका वास्ता पड़ा था क्लाउड सर्फर से, ठीक है ना? ये जो या आप तफसीरों आपका की भी बात वास्ता करते हैं इमरान ना, कालू से पड़ा है। जी सुने जी आपका नहीं सुनने की जरूरत नहीं है, आप मुझे कुरान की आयत दें, तर्जुमा में तो खुद कुरान निकालें, की आयत देने में लगा हूँ, बाइबल की आयत नहीं दूंगा। सुने जी जी बताएं। देखें ये कुरान पाक की आयत लिखी हुई है, इज काल अल्लाहु या ईसा इन्नी मतवफ़ी का व राफ़िउ का अलैया व मुताहिरू का। ये कुरान पाक की आयत ही है ना? जी बिल्कुल सही है। ठीक है, इसका तर्जुमा लिखे क्या लिखा हुआ। और जब अल्लाह ताला ने फरमाया ए ईसा मैं तुझे मौत देने वाला हूँ और अपनी तरफ उठाने वाला हूँ और पाक करने वाला हूँ, किन से? काफरों से। क्या तर्जुमा है ये तवफ़ी का? मौत। आगे चलें। अल्लाह इमरान भाई इतने जाहिल हैं, इनको तर्जुमा नहीं करना था, इसीलिए दूसरी तफसीर वही तो कुछ समझ नहीं आ रहा है साहब, अब तफसीरों की हाल ले रहे हैं। तर्जुमा नहीं आता है, भाईजान इसलिए तवफ़्फ़ा का माना मौत किसी होता की ही नहीं है। तफसीर का सहारा लेते हैं। बिल्कुल ऐसे दुनिया देख रही है। नहीं, आप चुप करके बैठे हैं। नहीं नहीं दुनिया देख रही है जनाब, आप गलत देख रही, तमाशा बनाना वा, गल करो। उन्होंने किहड़े गलत किया वो दसो जरा। फिर आयत दे दे इन्ना ईसा कदमात, हम मान लेंगे। तवफ़ी का माना मौत होते ही मैं दिखा आप दे रहे कदमात, तो ये कदमात ही दे रहे हैं और क्या दे रहे हैं आपको? जी जी यहाँ पे मौत का लफ्ज़ यानी कुरान पाक आपके मुताबिक उतारे हम। ये कहीं अल्लाह मियाँ जिस तरह क्लाउड सर्फर कहता है वैसे कुरान पाक नाजिल कर, क्योंकि तेरे कुरान बिल्ला कुरान पाक मुकम्मल नाजिल नहीं हुआ, कुरान पाक में कमियां हैं। अल्लाह ताला को नहीं था पता कि कुरान पाक किस तरह नाजिल करना था। क्लाउड सर्फर राजा साहब से पूछें, अल्लाह का वास्ता नहीं पड़ा क्लाउड सर्फर राजा साहब से, ये तो इमरान कालू का पड़ गया। कहीं अल्लाह का पड़ता तो फिर तो कुरान पाक कुछ और होता। और सुनो भाई, आपकी मैं बात मान लूं, यानी जो मुफस्सिर हैं, जो बुजुर्गान हैं, जो तुमसे ज्यादा कुरान पाक को जानते हैं, कुरान पाक का तर्जुमा जानते हैं, उनकी छोड़ दूं और तुम्हारी मान लूं। आप मुझे आयत पेश, तुम मेरे लिए हुज्जत हो तो आयत ही पेश कर रहा हूँ, ये बाइबल पेश कर रहा हूँ। आयत पेश करें, आयत पेश करें, तो ये क्या पेश कर रहा हूँ मैं तुम्हें? तवफ़ी का माना मौत हाँ तो नहीं है। तवफ़ी का मानी ही मौत, ये क्या लिखा हुआ है? नहीं आप गलत बात कर रहे हैं। नहीं, आप उनको जाकर उन पर केस करें जिन्होंने ये कर्म किया है। मैं आपको अभी उनका भी दिखाता हूँ, पहले बात पूरी होने दें। हाँ मैं आपकी बात में बोला नहीं था, आप मेरी बात में बोले हैं। हमारी एग्रीमेंट हुआ नहीं तफसीर। कौन सा एग्रीमेंट आपके साथ मैंने किया था? हाँ वो एग्रीमेंट दिखाए ना जिसमें मैंने आपको कहा था कि मैं आपको किसी मुफस्सिर का हवाला नहीं दूंगा। जनाब शुरू में बात हुई थी कुरान और हदीस से, तो कुरान और हदीस की ही बात कर रहा हूँ। हाँ तो कुरान का मतलब जो आप ला रहे हो वो कहाँ से ला रहे हो? हाँ आप कहाँ से ला रहे हैं भाई? आप कौन है कि मैं आपका मान लूं? तवफ़ी का माना मौत नहीं होता, तो ये सामने लिखा हुआ है तवफ़ी का माना मौत। पता नहीं किसने लिख दिया, किसका मतलब। हाँ तो आप कौन हैं? आपकी मान लूं, उस मुफस्सिर की छोड़ दूं? अभी दिखाता हूँ किसने लिखा। एक लफ्ज़ खोलता हूँ, तवफ़ी का माना मौत करके दिखा दो। चले मैं दिखाता हूँ, ये देखिए किन्होंने लिखा। खोलो सूरह बकरा की आयत नंबर। ओ सुनो, लिखो, ये देखो किन्होंने लिखा है, क्या लिखा है? ये भाई तफसीर पे जाना नहीं, मैं जानता नहीं इनको कौन है ये। तो आपको कौन जानता है? आपको कौन जानता है? आप मुफस्सिर को कह रहे हैं कि वो गलत है और आप गलत नहीं है। ये देखें जी, ये इन लोगों का हाल है कि जब इनकी औकात इनके सामने आती है, जब इनको इनका आईना दिखा दिया जाता है कि आप गलत हो, आप जो बात कर रहे हो वो गलत कर रहे हो, आप कुरान और हदीस के खिलाफ जा रहे हो, तो ये होता है इनका हाल। अब इनके लिए ना मुफस्सिर जो हैं वो बात यह है क्लाउड सर्फर है साहब सर, ना तो आप इतने बड़े आलम हैं कि आपने खुद कोई तफसीर की हुई है, ना आप इतने बड़े कोई मुजद्दद हैं कि मैं आपको हुज्जत मान लूं और आपके बुजुर्गों को छोड़ दूं। कुरान और हदीस से बाहर निकल, तो कुरान और हदीस की ही बात कर रहा हूं। देखें, एक तर्जमा किया है आपने कुरान का, एक तर्जमा आपने किया है जिनकी कोई औकात नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है, कोई मोहल्ले का बंदा भी पूरा नहीं जानता होगा, हो सकता है आपको आपके हमसाए भी ना जानते हो, ठीक है। एक हैं आप, दूसरा एक वो बंदा है कि जिसको दुनिया जानती है, जिसने तफसीर लिखी है, कुरान पाक की तफसीर लिखी है, जिसके पीछे हजारों लाखों करोड़ों लोग उसके मानने वाले हैं, जिसका छापे खाने हैं, एक बंदा वो है। मैं उस बंदे को छोड़ दूं और आपकी मान लूं, शायद आपको तो घर में कोई दूसरी दफा सालन भी ना देता हो, आप मांगने जाते हो वो कहते हो दफा हो जाओ, तो आपकी मैं मान लूं और उस मुफस्सिर की जिसको करोड़ों अरबों लोग मानने वाले हैं उसकी छोड़ दूं। आपने एक तर्जमा किया, मैंने ये आपको साबित करना है कि आपने जो तर्जमा किया वो गलत है, और आपके घर से साबित करूंगा। किसी अहमदी का तर्जमा नहीं दिखाऊंगा, किसी अहमदी मुफस्सिर का नहीं दिखाऊंगा, मेरा घर वो है अपने मुखालिफिन का दिखाऊंगा, ठीक है। मैं भी एक आयत खोल के बैठा हूं, तवफ़ा का आप खोल के बैठे रहो, ये इस मुफस्सिर को जाकर बताओ कि मुफस्सिर साहब ये आपने तर्जमा जो है ना वो गलत कर दिया। आयत नंबर 281। अब आप जो है ना मेरी बात में बोलेंगे, अल्लाह तवफ़ा कर रहा है। हाँ वो भी मैं आपको बताता हूँ, अल्लाह जो तवफ़ा कर रहा है ना, कह रहा हूँ सुनने वालों को कि तवफ़ी का माना मौत नहीं होता। ये साहब अब तफसीरों पे चले गए हैं,
مجھے آپ نے موت کا لفظ دکھانا ہے جناب. توفع کا معنی موت نہیں ہوتا. یہ دیکھو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 2. آپ جو ہے نا ہل گئے ہیں. پہلے میری بات مکمل ہونے دیں, اس کے بعد آپ 5 منٹ بولے تھے, میں آپ کی بات میں نہیں تھا بولا. ہماری آپ کی بات قرآن کی آیت پہ ہوئی. تو قرآن کی ہی بات کروں گا میں, قرآن سے ہٹ کر بات نہیں کر رہا. جی توفی کا میں قرآن سے ہٹ کر بات نہیں کر رہا, میں کسی کا عقیدہ بیان نہیں کر رہا, میں جو بات کر رہا ہوں وہ قرآن سے کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, دکھاؤ موت کا لفظ دکھاؤ. ہاں وہی دکھانے لگا. آیت میں موت